बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त सना कादिर और वेलकम करते हैं आपको आपके अपने प्रोग्राम गपशप में। और मैं हूँ अलवीना आगा और मैं हूँ आपकी होस्ट उर्शिया हुसैन और मैं हूँ आपकी अपनी मेजबान अनम गोहर। माय नेम इज यूनुस खान और हम किस शहर में रह रहे हैं? कराची। बिल्कुल सही बात है, लॉक कर दिया जाए जी। बट न्यूयॉर्क में क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? टाइम्स स्क्वायर में फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री वहां पे तरावी पढ़ाई जा रही है। माशाल्लाह। कितनी हसीन बात है। जो लोग कहते थे कि इस्लामिक फोबिया डे ना मनाएं, ठीक है जी, रिलीजन फोबिया कर दें, तो इन कोशिशों की वजह से, इस इस्लामिक फोबिया की वजह से कि न्यूयॉर्क में जो अमेरिका है, जो सबसे ज्यादा मैं कह सकता हूं कि इस्लामिक फोबिया का शिकार है, उन लोगों में एक उम्मीद की किरण जागी है, जिससे उन्होंने अलाउ किया है कि टाइम्स स्क्वायर, जो मेन न्यूयॉर्क का टाइम्स स्क्वायर है, वहां तरावी की परमिशन दी उन्होंने। थैंक यू सो मच यूएस। बट कुछ भी करें आप, हम लोग आपको एब्सोल्यूट नॉट कहेंगे, हमेशा कहेंगे और कहते रहेंगे। बट कमिंग बैक टू पाकिस्तान, अभी हम कराची में जी। लॉक कर दिया जाए जी। इस्लामाबाद में क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? गेस। कांपे टांग रही हैं। नहीं वो कोशिश थी लेकिन कांपे कब्र में चली गई। एग्जैक्टली। ठीक है, कुछ नहीं हो पाया। बट जस्टिस जो हैं, रिटायर्ड जस्टिस गुलजार अहमद साहब, जी, साबिक चीफ जस्टिस, जी, उनको नॉमिनेट किया गया है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की जानिब से कि इनको केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए। ये बहुत अच्छी बात है। और आपको मजे की बात बताऊं, और इस शख्स को पहचाने, ये वही शख्स है जिसने नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया था। जी। और यूनुस, एक लाइन में ऐड करूंगी, जस्टिस गुलजार अहमद साहब भी एसएम लॉ कॉलेज से ग्रेजुएट है और मैं भी वहीं से ग्रेजुएट। ओह माशाल्लाह, ये तो फैक्ट हो गया। अब देखें वो कहाँ है और आप कहाँ हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं सबकी खबर रख रही हूँ। बिल्कुल। हमारी इसका मतलब आप अपनी और वो नौकरी से खबर खुश नहीं है? हाँ? अगर वो खबर आप अपनी ले नौकरी से खुश नहीं है? मैं बिल्कुल खुश हूँ। हम दोनों एक ही जगह पे बैठे हुए, जी, और हम लोग जो है एक जगह पे मीडिया, बैठे। हम लोग मीडिया का हिस्सा, यानी सपोर्टिंग पिलर है स्टेट का। Yes. So you need to be happy. The fifth pillar. Don't underestimate yourself, please. Okay. I won't and I will not let anyone underestimate me. But having said that, ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। हम कहाँ बैठे हैं? कराची। पक्का भूल जाते लिख कर हैं दे क्या? दें आपको। ठीक है। वॉशिंगटन डीसी की बात करूंगा। वहां पे एक अखबार है उनका, उन्होंने क्या कहा है? द वॉशिंगटन पोस्ट कहता है, जिन्होंने साजिश की है पाकिस्तान के खिलाफ, वो कहते हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आउटमैन्यूवर्ड हिज पॉलिटिकल ओपोनेंट्स, राइट्स यूएस टॉप न्यूज़पेपर वॉशिंगटन पोस्ट। समझ रहे हैं आप? जी। समझ रहे हैं? ट्रांसलेशन करूं क्या मैं? नहीं समझ गए आप लोग? मैं आवाम के लिए ट्रांसलेशन कर देता हूं। इन शॉर्ट उर्दू में बता दूं कि इमरान खान साहब ने सारी पॉलिटिशियंस की कांपे हिला दी। ठीक है, कांपे टांग दी। हाँ, इन शॉर्ट कांपे टांग दी। ये हम वॉशिंगटन की बात करें, अमेरिका में एक और गुड न्यूज है कराची से। नहीं जी। Okay. पाकिस्तानी खातून, फर्स्ट पाकिस्तानी खातून जिसने ग्रैमी अवार्ड्स जीता है। ताली होनी चाहिए। इट्स अ बिग अचीवमेंट फॉर आवर कंट्री। यस। हम कहां बैठे में? कराची में। आर यू श्योर? यस। मैं कोलंबो की बात करूंगा। श्रीलंका में क्या हो रहा है? श्रीलंका में तबाही हो रही है। साउथ एशियन भाई हमारे श्रीलंका, वहां पे बहुत बैड सीन है। उर्शिया जल्दी से बताएं क्या हुआ रिसेंटली? जी, श्रीलंका के प्रेसिडेंट हाउस में जो है वो अटैक किया गया है। जी, वो तो किया गया है, बट अभी लेटेस्ट न्यूज क्या है कि सोशल मीडिया बैन कर दिया है। अवाम सोशल मीडिया यूज नहीं कर सकती श्रीलंका में। जी, वहां पे ऑल टाइम हाई इन्फ्लेशन रेट हिट हो गया है। दैट इज मोर देन, आप कह सकते हैं कि 18%। इट्स अ बिग थिंग। तो इसलिए बैन लगाया है। जी 22% तक गई है, फिर नीचे आई है, फिर बढ़ रही है। समझ नहीं आ रहा है वहां पे क्या हो रहा है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि पाकिस्तान में अराउंड 8.5 इन्फ्लेशन है। ठीक है, 2022 की बात करें, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट स्पेसिफिक अप्रैल, क्योंकि अभी जो गवर्नमेंट चेंज हुई है, इन्फ्लेशन वापस हिट करेगी। ठीक है, अब क्योंकि 2022 में 8.5 है, इंडिया में 6 है। ठीक है जी, कम है। बांग्लादेश में 6 पॉइंट समथिंग है। ठीक है, इन्फ्लेशन कम है वहां पे एज कंपेयर टू पाकिस्तान। बट मैं आपको ऑयल की प्राइसेस का बताऊंगा जी। वहां पे बांग्लादेश में है 89 रुपीज पर लीटर, कम है भाई। इंडिया में है अराउंड 103 रुपीज पर लीटर। मुंबई जाएंगे 118 रुपए लीटर पड़ेगा। ठीक है, सही है, कम है, 150 से कम है। लेकिन क्या पाकिस्तानी अवाम, आपको नहीं पता कि 1%, ये वो 2% की बात नहीं कर रहा, मैं 1% की बात कर रहा हूं। वो जो 1% है इज इक्वल टू 2.34 समथिंग, एंड 1 इंडियन रुपी इज इक्वल टू 2.34 रुपीज। एंड अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं जो 150 में हमें मिल रहा है, तो अगर हम इंडिया में बैठे होंगे तो पाकिस्तानी करेंसी में कितना मिलेगा? 206 रुपए। ठीक है, बांग्लादेश में बैठे होंगे तो हमें मिलेगा 178 रुपीज पर लीटर। तो हमारे यहां साउथ एशिया को देखा जाए तो पाकिस्तान इन्फ्लेशन को कैसे फाइट कर रहा है, पाकिस्तान इकोनॉमी को कैसे सरवाइव करवा रहा है,
पाकिस्तान ने कोरोना को कैसे हैंडल किया, साउथ एशिया में सब फेल हो गए। Exactly. मैं साउथ एशिया की एग्जांपल क्यों दे रहा हूं? बहुत सारे पाकिस्तानी जो लिबरल्स कहते हैं अपने आप को, यार ओ माय गॉड यार पाकिस्तान में ना बहुत महंगाई है, यार इंग्लैंड में भी महंगाई है, लेकिन वहां पे ना जो आपका है ना इनकम वो ज्यादा है। तो मेरी जान, उनको आजाद हुए कितने साल हो गए, वो हुकूमत कर चुके हैं पूरी दुनिया पे। कांट यू सी अ डिफरेंस बिटवीन अ डेवलपिंग स्टेट एंड अ डेवलप्ड कंट्री? लेकिन 30 साल बाद तो वहां भी इन्फ्लेशन हिट किया है। एग्जैक्टली, यूके में और यूएस में भी। एग्जैक्टली वहां पे 7 है, वहां पे 7%। देखिए मैं बताऊं 6-7% जो अच्छी इकोनॉमी होती है वो इन्फ्लेशन खुद बढ़ाती है। कि एम्प्लॉयमेंट भी सही रहे और महंगाई भी ना हो, कि डिमांड सप्लाई की गेम है। इसको फर्दर किसी दिन एक्सप्लेन करेंगे कि इन्फ्लेशन होती कैसे है। हाँ, लेकिन मैं एक चीज कहना चाहूंगी यूनस, वो ये है कि अगर किसी जगह पर जो है वो कुछ टाइम के लिए जो है वो महंगाई आए तब तो अवाम बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन आप जो है अब अगर मैं हमारे मुल्क की बात करूं तो मुस्तकिल महंगाई ही चलती रहे और आप मतलब उम्मीदें लगा रहे हैं, हर चीज है, लेकिन वो कम ना हो। आप समझ रहे हैं? अगर हम अभी पाकिस्तान की भी बात करें तो 2 तबकों में पाकिस्तान बिल्कुल बट चुका है। एक वो तबका है जो महंगाई की वजह से बिल्कुल पिस रहा है क्योंकि जॉब्स नहीं है, नौकरियां नहीं है, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, लेकिन एक वो तबका है जो कि बहुत ज्यादा हाई फाई है। आप समझ रहे हैं? तो ये जब 2 तबके बिल्कुल अलग है ना, और ये किया गया है अलग, ये ऐसे नहीं है, ये इन्होंने जो ये 70 सालों से जो हुकूमतें चलती नहीं आई है ना, उन्होंने जानबूझ के जो है वो 2 चीजें ये बिल्कुल 2 तबकों को अलग कर दिया। ये तबका बिल्कुल झुका हुआ है, ये तबका ऊपर जाता जा रहा है। सो अगर मैं ये कहती हूँ, सिर्फ आपकी बात से मैं पूरी मुत्तफिक हूँ, लेकिन मेरा ये जो है वो है, मुझे सिर्फ इस बात से तजाद है कि अगर एक जगह पर थोड़े टाइम के लिए अगर महंगाई आ रही है तो अवाम तो बर्दाश्त कर ले, लेकिन मुस्तकिल 70 सालों से बंदा महंगाई में पिसता आ रहा है तो क्या करे? मैं इसका जवाब बिल्कुल दूंगा। पहले अनम आप प्लीज बताएं इस बारे में आपके क्या ख्यालात हैं। लेकिन मैं उससे पहले सना की बात से थोड़ा सा डिसएग्री करूंगी, क्योंकि मुझे लगता है, माजरत के साथ सना, लेकिन गवर्नमेंट ने का कहीं भी इस चीज में हाथ नहीं कि वो किसी को ऊपर करी है, वो डिस्ट्रीब्यूशन करी है और 2 तकसीम करी कि एक हाई तबका और एक लो तबका है। ये तो हर किसी की अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी के हिसाब से जो जैसी लाइफ अफोर्ड कर सकता है वैसे इंसान जी रहा है। बट गवर्नमेंट का कहीं भी कैटेगराइज करने में मुझे नहीं लगता हाथ होती है। हाथ होता है कि वो किसी को ऊपर रखता है या किसी को नीचे रखता है। गवर्नमेंट सिर्फ अपने आप को ऊपर रखती है। क्या बात है जी, उर्षा बताएं। यूनिस, मेरा जो ओपिनियन है वो ये है कि वाकई में अनम की बात से मैं एग्री इसलिए करूंगी क्योंकि हम लोग खुद महंगाई करते हैं, ठीक है? लेट्स सपोज जैसे कि मेरा एक बहुत बड़ा ठेला है और मैं अपने रेट्स खुद बनाता हूं, क्योंकि जो हुकूमत आपको रेट दे रही है या हुकूमत आपको प्रोवाइड कर रही है चीजें, वो आप उसके अकॉर्डिंगली नहीं चल रहे, आप अपनी मर्जी चला रहे हो, ठीक है? तो अवाम जो है वो खुद डिसाइड कर रही होती है कि हमें कितनी महंगाई करनी है और कितनी महंगाई नहीं करनी, क्योंकि अपने रूल्स वो खुद सेट कर रहे हैं। क्या बात है, क्या बात है जी। अलवीना, मैं उर्शिया के पॉइंट में एक पॉइंट ऐड करना चाहूंगी। जिस तरह इन्होंने आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन की बात की, वैसे तो इन्फ्लेशन बहुत बड़ा मौजू है और बहुत ज्यादा इसके ऊपर अलग अलग पहलुओं से डिबेट हो सकती है, लेकिन आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन वाली जो बात उर्शिया ने की है, दैट्स वेरी ऑथेंटिक, और हम ये समझने से कासिर हैं। हमारे पास हर सूबे में प्राइस कंट्रोल अथॉरिटीज बनी हुई हैं, लेकिन उनका कोई काम या कोई अमल दखल नहीं है। वो सिर्फ अथॉरिटीज बनी हुई हैं, सैलरीज आ रही हैं, कमिश्नर की लिस्ट लगा देना इज नॉट इनफ। जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि आपका दूध 1 किलो से ऊपर जो है 94 kg से ऊपर नहीं जाता, अब ये लीटर्स होता है, केजी होता है, जितना भी होता है, आई एम सो सॉरी इससे पहले कि लोग कहें कि इन्होंने दूध नहीं खरीदा कभी, इनको पता नहीं है, तो लीटर्स में होता है, केजी में होता है, वॉट एवर इट इज, लेकिन 94 से ज्यादा इसकी प्राइसेस नहीं हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है, और अगर बेचा जा रहा है 94, दैट्स ऑल, ऑफ कोर्स वी नो कि 94 से ज्यादा क्या 120 से भी ऊपर प्राइसेस में बेचा जा रहा है। हाँ, तो इससे क्या हुआ? कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। जी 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 जी, कुछ होना चाहिए इस बारे में। ब्रेक का टाइम हो गया, मैं बस ये बता दूं हम कहाँ बैठे हुए? कराची में। आपको लिख कर दे दें? जी जी, आपको लिख कर दे दें। कराची बैठे हुए ना जी, we are on the sets of play. हाँ, we are on the sets of play channel. yeah, the set lies in Karachi city. बट मैं 300 साल पहले लेके जाऊंगा जल्दी से। फ्रांस में रेवोल्यूशन क्या थी कि जो तबका था, किंग, प्रीस्ट एंड द फार्मर्स। जो किंग थे वो पार्टी करते थे, जो प्रीस्ट थे जो मतलब मजहब के बारे में बात करते थे वो नॉर्मल रहते थे, वो जो टैक्स लेते थे वो गरीबों से लेते थे। जब गरीबों ने बात की कि भाई जो अमीर है, एलिट क्लास है, वो टैक्स देगी, तब वहां पे फ्रेंच रेवोल्यूशन आया। तो अमीर नीड टू बी टैक्स्ड, गरीब नीड टू गेट रिलीफ। मिलते हैं एक रिलीफ वाले ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम प्रोग्राम में गुफ्तगू कर रहे थे, डिफरेंट ख़बरें हमारे पास शामिल थी। यूनुस ने मल्टीपल न्यूज़ आपके सामने ब्रेक की और अब हम बात करेंगे ग्लोबल पॉलिटिक्स के हवाले से, लेकिन इस खबर में जो है साथ ही साथ पाकिस्तान भी जुड़ा हुआ है। अब हम बात करेंगे डोनाल्ड लू के हवाले से। डोनाल्ड लू वन ऑफ द मोस्ट कंट्रोवर्शियल एनवॉय दीज डेज, और ये हैं कौन? जिस तरह आप जानते हैं इनके हवाले से ये असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं फॉर साउथ एंड सेंट्रल एशियन अफेयर्स, यानी कि इनका जो पर्टिकुलर डोमेन है, ये एनवॉय तो हैं और ये यूएस के एनवॉय हैं, लेकिन साउथ एंड सेंट्रल एशियन अफेयर्स का जो है इनको काम या इनका एजेंडा इस हवाले से है। यानी इंडिया में लगभग इन्होंने 10 साल गुजारे, पाकिस्तान के हवाले से भी जो है ये अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, अमेरिका के हवाले से। डोनाल्ड लू का नाम बहुत ही ओपन तरीके से इमरान खान साहब ने ले लिया। कुछ दिन कबल जो है खान साहब ने एक तकरीर की जिसमें बहुत सारे लोगों ने कहा कि जानबूझ के उन्होंने अमेरिका का नाम लिया, कुछ ने कहा कि स्लिप ऑफ टंग था, बहुत गलत स्लिप ऑफ टंग था। जहाँ पे मैंने अग्री किया, लोगों से डिसएग्री किया, मैंने कहा कि नहीं, ये स्लिप ऑफ टंग नहीं हो सकता है खान साहब ने इशारा देने के लिए कहा बहुत सारे लोगों को। नहीं, वो जब उन्होंने कहा था ओ नहीं अमेरिका नहीं है, उस वाली तकरीर में जब उन्होंने कहा, फिर उसके बाद उन्होंने जो अब हमने कल जो हमने रिसेंटली जो एक तकरीर सुनी खान साहब की, उसमें उन्होंने कहा कि डोनाल्ड लू, उन्होंने नाम पूरा ले लिया, और डोनाल्ड लू का जब उन्होंने नाम लिया, सो दैट मीन्स ये खबर वेरीफाइड है और कोई भी ऐसी बात वो नहीं कर रहे कि झूठी या मनगढ़ंत खबर नहीं है। बहुत सारे जो उनके ओपोनेंट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि जो बैरूनी ताकतें होती हैं वो कभी भी लिख कर नहीं देती, लिख कर नहीं दिए गए, वो मिनट्स ऑफ द मीटिंग है जो कि हर मीटिंग में बनते हैं। एग्जैक्टली जो असद साहब हैं जो कि पाकिस्तान की तरफ से एनवॉय हैं, या आप उनको डिप्लोमेट कह लें, तो वो उनकी तरफ से उनके साथ जो एक्सचेंज हुआ डोनाल्ड लू का। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि एक दिन कबल ही जो है या 2 रोज़ कबल भारत ने डोनाल्ड लू का इंटरव्यू भी लिया और उनसे इसी इशू के ऊपर गुफ्तगू भी की, और डोनाल्ड लू का जो जवाब था वो कुछ भी नहीं था, यानी उन्होंने इसकी तरदीद भी नहीं की और इसके ऊपर ज्यादा गुफ्तगू नहीं की। ये अमेरिका का फेवरेट डायलॉग है, we can neither confirm nor deny it। जी, तो यानी वो सेफ प्ले कर रहे होते हैं ना। और आप ये देखें कि भारत ने कैसे इंस्टेंटली उनका इंटरव्यू ले लिया, मतलब ऐसी टाइमिंग्स में उनका इंटरव्यू लिया गया है कि जिधर खान साहब वो बात कर रहे हैं और उधर ही इंस्टेंटली उनका इंटरव्यू चल रहा है। मतलब बहुत ही कंट्रोवर्शियल सा सिनेरियो दिख रहा था। और अब हमें जो है, और ये भी उसमें बताया गया कि असद साहब जो कि पाकिस्तानी डिप्लोमेट हैं, उनको ये कहा गया कि अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में खान साहब चले जाते हैं तो पाकिस्तान को तो हम बख्श देंगे, लेकिन अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में खान साहब नहीं जाते तो पाकिस्तान को हम नहीं बख्शेंगे। तो ये क्लियर थ्रेट है जिसकी वजह से उन्होंने NSC ने भी इसके ऊपर जो है एक्शन लिया, और उन्होंने कहा कि जेन्युइनली बैरूनी इसमें हाथ है और एजेंडा ये प्रोपेगेंडा है टेक्निकली। तो इस पर आप क्या कहेंगे कि ये खान साहब इतनी सारी मनगढ़ंत खबरें तो नहीं बनाएंगे ना? ऑब्वियसली जो लोग मजाक उड़ा रहे हैं कि कोई बैरूनी हाथ नहीं है, और फिर वो शहबाज शरीफ साहब, उनको तो जरा भी शर्म नहीं है, वो कह रहे हैं कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स। बेगर्स किसने बनाया? आप ही लोगों ने बेगर्स बनाया ना पाकिस्तानी को। शर्म आपको नहीं आ रही? यानी आप खुद कह रहे हैं कि हमें आपने भिखारी बनाया। ये तो बहुत बेशर्म लोग हैं और ये बहुत ही इनसिक्योर नरेशन है, ये कैसे दे दिया इन्होंने। दूसरी बात मुझे ये यहाँ पे बड़ी अजीब लगी है कि ये लोग कहीं ना कहीं इनको पता है कि ये गलत है, और ये जो इन्होंने बोला है कि ये जो आपने स्टेटमेंट बताई है कि साथ उसी सेम टाइम स्लॉट में उनका इंटरव्यू चला दिया, और इमरान खान साहब, क्योंकि मैं इसमें आपको ना मैं बात बताऊं, जब डिप्लोमेट्स का इंटरव्यू होता है या इस किस्म के हाई ऑफिशियल्स का इंटरव्यू होता है, वो कभी भी इंस्टेंटली नहीं हो सकता। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। इवन मैंने जब चाइनीज ऑफिशियल्स के इंटरव्यूज किए हैं, यू वोंट इमेजिन, उन्होंने मुझसे 2-2, 3-3 दिन पहले का टाइम लिया है, उसके बाद उन्होंने पूरा एजेंडा बताया और प्रोग्राम पे प्री शो बैठ कर उन्होंने बात की। कभी ऐसा हुआ है कि हमने प्री शो किसी गेस्ट के साथ बैठ के बात की हो, अनलेस कि कोई पहले से कोई सेट एजेंडाज हो, वो अलग बात है, बहुत सारे चैनल्स करते हैं, लेकिन नॉर्मली ऐसा नहीं होता कि प्री शो आपकी कोई मीटिंग नहीं होती, कोई डिस्कशन नहीं होता, और पूरा वो शेयर करते हैं आपके साथ कि हम इन पॉइंट्स के ऊपर और वील जस्ट टॉक अराउंड दिस, क्योंकि फॉरेन पॉलिसी की बात होती है, बहुत खतरनाक हो सकती है। ये तो बहुत बड़ी कंफ्यूजन हो रही है। दिस इज एन एबनॉर्मल एक्टिविटी। और ये कैसे खान साहब उधर एक वो बात कर रहे हैं, उन्होंने डोनाल्ड लू का नाम लिया और वहां पे भारत जो है इंटरव्यूज क्या जो ये तो सेकेंडरी है ना, डोनाल्ड लू और ये वाली चीजें, बट जो चाइनीज वाली आपने बात की है, तो was he speaking Chinese, English और उर्दू? That is the confusion. like कमीज सलवार पहनकर वो आए थे, लेकिन वो अंग्रेजी में बात कर रहे थे। Chinese can speak English? Yes. Oh my God. Supercalifragilisticexpialidocious. मालूम है आपने नया नया सीखा है ये लफ्ज। अच्छा, आप अगर कोशिश आप मत कीजिएगा, फंस जाएगी ज़बान। मैं बिल्कुल कोशिश लखवाना पड़ जाए।
میں بالکل کوشش نہیں کرنے والی, اور ایسے عجیب سے ورڈز تو میں بولتی بھی نہیں ہوں. میں اپنی اردو زبان کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوں. اچھا آپ لوگ اجازت دو تو میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. میں نے بہت محنت سے ایک ایک چیز اکٹھا کی ہے. وہ یہ ہے کہ بھارت جب یہ تحریک عدم اعتماد ہو رہی تھی پاکستان کے اندر, اس وقت بھارت کے جتنے بھی ٹی وی چینلز ہیں ان سب کی جو ہائی لائٹس ہیں, جو ان کی شہ سرخیاں اس وقت دکھ رہی تھی, وہ میں چاہوں گی کہ آپ لوگ دیکھیں کہ وہ کتنا بے چین تھے. اتنا تو ہمارے پاکستانی میڈیا نہیں جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہا تھا جتنا یہ لوگ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں جی, یہ کچھ تصاویر ہیں اور یہ اینکر جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے بھی آپ فیس دیکھیں. واہ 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 واہ, یہ ان سب کو مجھے لگ رہا ہے کانسٹیپیشن ہوئی ہے. ایگزیکٹلی, یہ جو دوسری پکچرز ہیں وہ آپ دیکھیں کہ یہ جب تحریک عدم اعتماد مسترد ہو گئی اس کے بعد ان کے چہرے ہیں. بالکل مایوسی چھائی ہوئی ہے, جگہ کہیں نہیں مل رہی واقعی. لیکن مجھے یہ اس چیز کی مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ ان کو جو ہے وہ ریئلٹی چیک ملا ہے, اور ان کو اور یو ایس کو ویسی بہت زیادہ آگ لگی ہوتی ہے. یہ دوسرے اپنے ملک کو چلا رہے ہیں, ساتھ ساتھ یہ دوسروں کے ملک کو بھی چلانا چاہتے ہیں. آپ اپنے اس تک رہیں, آپ کو دوسرے کے ملک کو کیوں لیڈ کرنا ہے؟ مجھے اس کا کوئی ویلڈ آنسر نہیں دے پایا الوینا جی. اچھا میں ایک اور انم یہاں پہ میں ایک اور چیز ایڈ کروں گی. جس طرح ابھی ہم نے یہ فیکٹس شیئر کیے ہیں کہ کس طرح انڈین میڈیا جو ہے وہ تلملا اٹھتا ہے جب بھی پاکستان میں خان صاحب سے جڑی کوئی خبر ہوتی ہے خاص طور پر. تو یہ پوائنٹ میں نے بہت سارے ایسے لوگوں کے سامنے رکھا ہے جو کہ خان صاحب کے اینٹی ہیں. میں ان سے یہ کہتی ہوں, تم لوگ مجھے یہ بتاؤ کہ بھارت کیا ہمارا دوست ہے یا دشمن ہے؟ obviously we all know کہ وہ کتنا ہمارا دوست ہے, ٹھیک ہے. جب ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ کتنا سخت ہمارا دشمن ہے اور ہمیشہ ہمارا ایک برا ہمسایہ بن کے رہا ہے, تو اس کو تو ہماری جو برائی ہوتی ہے اس پر اس کو تو خوش نہیں ہونا چاہیے نا, کیونکہ وہ ہمارا دشمن ہے. وہ ہماری برائی کے اوپر تو خوش ہوگا, کریکٹ, وہ ہماری اچھائی پہ ناراض ہوگا. تو خان صاحب تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے لیے اچھے ہیں تب بھی وہ ناراض ہو رہے ہیں. لیکن اس کی لاجک مجھے جو اینٹی عمران خان ہے وہ یہ دیتے ہیں کہ کیونکہ خان صاحب کے ساتھ جو ہے اسٹیبلشمنٹ ہے اس لیے وہ ان کو برا لگتا ہے. اب یہ کوئی لاجک ہوئی؟ ویری لاجیکل. انڈینز آپ موویز میں بھی لاجیکل ہیں اور ریئل لائف میں بھی لاجیکل. آپ تو پہلے اپنے فرینڈز چینج کریں جن سے ابھی ڈسکس کریں, دے آر ناٹ اپ ٹو یور لیول, ٹھیک ہے. خان صاحب ایگزیکٹلی, خان صاحب کی اگر بات کی جائے تو وہ کہیں پر بھی جاتے ہیں تو وہ سب سے پہلے اسٹڈی کرتے ہیں, ہوم ورک کرتے ہیں, پھر اس کے بعد جو ہے وہ اپنا پورا جو ہے وہ پریپیئر ہو کر جاتے ہیں کہ مجھے کیا کہنا ہے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ جتنی بھی آئی مین کنٹریز ہیں یا جتنے بھی اپوزیشن والے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں وہ من دھڑک کہانیاں جو ہیں وہ بتاتے ہیں, ان کو کچھ بھی نہیں پتا. آپ کو جی سر آپ کو کچھ نہیں پتا, اسی لیے تو آپ جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں اپوزیشن میں بیٹھے تھے, اپوزیشن میں رہیں گے. آئی جسٹ وانٹ ٹو سے کوئکلی کہ دیکھیں یہ ڈونلڈ ڈو ہے, میں نے پتہ لگا لیا کون ہے. ڈونلڈ ڈو جو ہیں یہ ڈونلڈ ڈک اور اسکوپی ڈو کے کزن ہے, ٹھیک ہے. دونوں کا نام کیا ہے سر نیم, کیونکہ گوروں میں آپس میں سر نیم بھی چینج ہوتے رہتے ہیں. تو یہ ڈونلڈ ڈو جو ہے نا اس کی جو لو ہے, لو, لیکن اسکوپی ڈو ڈونلڈ لو, ڈونلڈ ڈک, اسکوپی ڈو, لو, دیکھ کنیکشن. آپ ڈیٹیکٹیو ہے تو میں بھی ڈیٹیکٹیو ہوں, میں نے پتہ لگا لیا یہ کزن ہے ڈونلڈ ڈو. ٹھیک ہے. انم جی آپ کوئکلی بتائیں. ہاں مجھے عرشا کی بات سے ایک انپٹ آیا تھا کہ یہ تو اس چیز پہ بھی اتنا زیادہ ڈرامہ بناتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ہاتھ میں جو ہے تسبیح اور یہ اللہ پتہ نہیں کیا پڑھے ہیں, ضرور کر رہے ہیں. تو آپ لوگ اتنے جاہل ہیں, جو کووڈ میں تھالیاں لے کے بجا رہے تھے تو ہم نے اس پہ آپ کو بول سکتے ہیں میلو اوور ڈرامیٹک آپ لوگ بن رہے ہیں. تو پلیز آپ پہلے خود اپنے گریبان میں جھانکے پھر دوسرے پہ انگلی اٹھائے. بالکل, ڈیفینیٹلی. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں گے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. اور یہاں پہ ہم بریک سے آ چکے ہیں واپس, اور میں آپ سب کے ساتھ بلکہ ایک سوال چھوڑی ہوں, آپ سب بھی مجھے بتائیے کامنٹ سیکشن میں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم ایک آزاد ملک میں رہ رہے ہیں, تو کیا ہم ایک آزاد ملک کا حصہ ہیں؟ کیا ہمیں فلی طور سے آزادی ملی ہے کہ ہم جو بھی چاہیں ہم وہ بات کر سکتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں؟ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں سوشل میڈیا پلیٹ فارمس کے نام پہ دھوکہ ایک دیا جاتا ہے اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ آپ جو چاہے کہہ سکتے ہیں, آپ اپنا اوپینین شیئر کر سکتے ہیں. انفیکٹ کہ جیسے کہ ہمارا اوپینین اورینٹیڈ شو ہے, اس میں بھی ہم کہیں نہ کہیں لمٹ ہوتے ہیں, ہمیں ایک باؤنڈری, ایک اسکیل ہے, اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے. تو کہیں نہ کہیں ہم اپنے ملک میں دیکھیں بہت سالوں سے ہم آزاد ہیں, اور یہ کہنے کو ایک بات کہی جاتی ہے کہ وی آر لیونگ ان اے فری کنٹری اور ہمیں فریڈم آف اسپیچ کا پورا حق ہے. لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں بہت زیادہ آج بھی باؤنڈ کیا جاتا ہے, اور ہم سے کہیں نہ کہیں وہ بلوایا جاتا ہے جو یا تو سننے میں اچھا لگتا ہے یا جو عوام سننا چاہتی ہیں, جو دیکھنے والے سننا چاہتے ہیں. تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ جو ہماری اپنی سوچ ہے, جو ہمارے اپنے اوپینینز ہیں, جو ہمارا اپنا ایک پرسنل پرسپیکٹو ہوتا ہے, جو ہم انڈیویجول کیپیسٹی میں ہم سوچتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں, کہیں نہ کہیں ہم اس چیز کو لے کے باؤنڈ ہو جاتے ہیں, ہم اپنی رائے کا کھل کے اظہار نہیں کر سکتے. اب
keeping all these issues in mind, ایلن مسک جو ہے آپ جانتے ہیں کافی فیمس پرسنالٹی. یہ تو خیر میں نے اپنے ملک کی بات کی کیونکہ ہمیں یہاں پہ سیویئر ایشو یہ فیس کرنا پڑتا ہے, ہم نہیں بول سکتے, ہمارے سارے شوز جو ہیں فلٹرڈ ہوتے ہیں اور ہمیں کچھ ایتھکس کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, ٹو سم ایکسٹینٹ اٹس ٹرو, لیکن اگر کبھی کبھی ہم جیسے ٹویٹر پہ چلے جائیں, ہم جو اینکرز ہیں, ہم میڈیا آتھرز ہیں, ہمارے کندھوں پہ ایک ایسی ذمہ داری ہے کہ ہمیں صحیح کو صحیح آپ تک پہنچانا ہوتا ہے, بٹ بعض اوقات ہمیں چیزوں کو ہیر پھیر لفظوں کو توڑ موڑ کے کچھ ایسی بات کو پیش کرنا پڑتا ہے کہ وہ سننے والوں کے جذبات ہرٹ نہ ہو. تو اب ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایلن مسک نے ایک اپنی پرسنل پلیٹ فارم, ایک ایسی ایپلیکیشن نکالنے کا سوچا ہے جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک اوپن سورس الگوریتھم ایپ ہوگی اور یہاں پہ ایسا ہوگا کہ ہر انسان اپنی آزادی سے اپنی رائے کا اظہار کر سکتے. جیسے کہ ہم دیکھ لیں آج کل بہت ساری اپلیکیشنز پہ کچھ ہمارے ورڈز ہیں آفینسو, وہ آٹومیٹکلی بلاک ہو جاتے ہیں کیونکہ ہیٹ اسپیچ اگر ہم کرتے ہیں تو جو اپلیکیشن کے جتنے بھی اوتھینٹیکیشنز یا اونرز ہیں ان کی طرف سے ہمیں یہ اس چیز کا آزادی نہیں کہ ہم اپنی ہر بات کر سکیں. اور بہت سے میں تو یہ بھی مسئلہ ہو جاتا ہے کہ ان کے جو اونرز ہیں وہ بین الاقوامی کوئی نہ کوئی اس ایپلیکیشن کو اون کرتا ہے, تو ایک یہ پارشلٹی بھی آ جاتی ہے, تو ہم اپنی بات وہاں پہ کہہ بھی دیں تو وہ آپ کو پتہ نہیں, وہ ڈیلیٹ ہو جاتی ہے, وہ لوگوں تک پہنچ ہی نہیں پاتا آپ کا میسج جو آپ کنوے کرنا چاہ رہے ہیں. بالکل. تو ایلن مسک نے کہا ہے کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس پہ نہ تو کوئی بات کرنے کو تیار ہے نہ ہی اس کو کوئی حل کرنے کو تیار ہے, تو میں ایک ایسی ایپلیکیشن نکالوں گا. اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے ایک ٹویٹر پہ وہ چلائی, اپنی ایک پول ڈالا جس پہ انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں آپ وہاں پہ کھل کے اپنی بات کر سکتے ہیں, جس میں 70% ووٹنگ آئی نو اور 30% ووٹنگ آئی کہ یس. تو جو میجورٹی ہے, میجورٹی نے کہا ہے کہ نہیں, وی نیڈ دیٹ ٹائپ آف پلیٹ فارم جہاں پہ ہم اپنی کوئی بھی بات بغیر سوچے سمجھے کہہ سکے. اب ایسا بھی نہیں کہ آپ اس پہ ابیوزو ہو رہے ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ جو آپ کسی مان لیں ملک کو لے کے, یہ دیکھیں یہ ایپلیکیشن نکالنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ بدتمیزی کریں, یہاں پہ آپ اپنی پرسنل فرسٹریشن نکالیں, میاں بیوی کا آپس میں جھگڑا ہو رہا ہے تو آپ یہاں پہ آ کے لڑنے لگ جائیں, ایسا کچھ نہیں ہے. اس کے پیچھے ایک کلیئر ایجنڈا ہے ان کا, اور وہ ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ فری اسپیچ از اسینشیل ٹو آ فنکشننگ ڈیموکریسی. تو اگر ملک کی بیٹرمنٹ کے لیے اس طرح کی کوئی ایپ یا کوئی پلیٹ فارم نکالا جاتا ہے تو آئی تھنک اٹ وڈ بی اے بیٹر اینڈ گریٹ آئیڈیا. کیا کہتی ہیں آپ؟ اس میں میرا ان پٹ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوگا انم آپ سے. ویسے میرے اور آپ کے خیالات اکثر ایک جیسے ہوتے ہیں یا قریب ترین ہوتے ہیں, لیکن اس ٹانس میں میرا آئیڈیا جو ہے آپ سے مختلف ہے, پارشلی مختلف اور پارشلی اگری کرتی ہے. جس طرح یہ ایپلیکیشن کے حوالے سے آپ نے کہا کہ یہ امپارشل ہوگی, یہاں پہ آپ جو چاہیں ود ان یور لمٹس بات کر سکتے ہیں, یہ بہت اچھی بات ہے. کیونکہ یہاں پہ جب ہم بات کرتے ہیں جس طرح مختلف ایپلیکیشنس کی ہم بات کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, وہاں پہ کیا ہوتا ہے, پک اینڈ چوز ہوتا ہے. فار انسٹنس اگر ہم کشمیر کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو کشمیر کے اوپر اس بات کو سپریس کیا جاتا ہے. ابھی حال ہی میں یو ایس اور یوکرین کے معاملے کے اوپر میں نے ایک پوسٹ ڈالی تھی جس کے اوپر مجھے رپورٹ آیا اور کہا گیا کہ آپ کے اس پورے فیکٹ میں, جس میں 10 میں نے فیکٹس لکھے تھے, اس میں سے ایک فیکٹ جو تھا وہ غلط تھا. تو انہوں نے مجھے ہٹ مار دیا, انہوں نے کہا کہ اف یو ڈونٹ ڈیلیٹ دس پوسٹ ویل ڈی ایکٹیویٹ یور اکاؤنٹ. ہم وداؤٹ انفارمیشن کرتے ہیں یوزلی, لیکن آپ کا اکاؤنٹ جو ہے دیٹ شوز اے گڈ ریچ. اس کا مطلب وہ فالوورز وغیرہ کو دیکھ کے انہوں نے تھوڑا لحاظ کر لیا تھا. تو اس کے بعد مجھے وہ پوسٹ ڈیلیٹ کرنی پڑی کیونکہ میں آلریڈی ایک سال ایک اور ایپلیکیشن کے اوپر, جن کو یہ زنگر برگر کہتے ہیں, ان کی ایپلیکیشن کے اوپر اپنی ایک سال کی ایک فضول میں فار نو ریزن پنش برداشت کرتی رہے. اور ابھی تک میرا اکاؤنٹ ہینڈی کیپڈ ہے آپ سمجھے, کیونکہ میں نے کشمیر کی پوسٹ کی تھی اور کشمیر کے حوالے سے بہت اوپن بات کی تھی. تو یہاں اس حساب سے تو بہت اچھی بات ہے کہ مسلمان اپنے حوالے سے بھی بات کر سکیں گے اور سپریس اسٹیٹس کے اوپر بھی گفتگو ہو سکے گی. دوسری بات جو آپ نے آزادی کے حوالے سے کہی, اس پہ میں یہ تھوڑا ڈس ایگری اس لیے کروں گی کیونکہ ہم لوگ انفارچونیٹلی سب کچھ کہہ دیتے ہیں. میں یہ نہیں سمجھتی کہ شو فلٹرڈ ہیں. انفیکٹ ہمیں سب کچھ نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ہم اتنا کچھ کہہ دیتے ہیں جو ہمارے نیشنل انٹرسٹ کو ہرٹ کر جاتی ہے. ہم ہمارے آس پاس ہی لوگ افواج کو برا بھلا کہہ دیتے ہیں بغیر سوچے سمجھے کہ ان کی کتنی قربانیاں ہیں. ہمارے ہی اپنے لوگ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور مختلف کیمپینز نکال لیتے ہیں. جیسے پہلے کہا جاتا تھا کہ پشتونز ایک ایسی واحد قوم ہے پاکستان میں جن کے اندر کوئی ایسی اینٹی اسٹیٹ پارٹی نہیں ہے, لیکن پی ٹی ایم کو ابھی بھی بہت لوگ کہتے ہیں کہ وہ اچھی پارٹی ہے, وہ تو اپنے رائٹس کی بات کر رہی ہے. لیکن میرے حساب سے یا میری نظر میں وہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر ہے, کیونکہ وہ گالیاں دینا, اسٹیٹ کو چیلنج کرنا, تو مطلب ہر رنگ اور نسل میں جو ہے پاکستان میں اب نان اسٹیٹ ایکٹرز موجود ہیں. تو یہ کتنی تکلیف دینے والی بات ہے کہ یعنی باہر سے ایجنڈا ہونا, انڈیا کی سپورٹ ہونا, یہ ساری چیزیں بہت پرابلمٹک ہے. میں کہتی ہوں کہ
चाइना की तरह थोड़ा फिल्टर्ड हम लोग भी चले तो बेहतर है, जो कि लोग जिससे डिसएग्री करते हैं और कहते हैं आप कैसी सहाफी हैं जो स्पीच को दबा रही है। मैं कहती हूँ स्पीच को दबाना जो है कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा हुआ है, हम लोग हर चीज नहीं बोल सकते, सिर्फ हम वो बात कर सकते हैं जो ठीक है, फेयर है, लेकिन वो नहीं कह सकते जो एंटी इस्लाम है, एंटी स्टेट है। मुझे लगता है हमें फैक्ट पे बात करनी चाहिए और खुद अपने आप को एक लिमिट में रख के बोलना चाहिए। आप क्या कहते हैं यूनुस? देखें, हर चीज़ लिमिट में अच्छी लगती है, ठीक है, एंड आई वुड से डोंट लिमिट द क्रॉस, ठीक है। हैविंग सेड दैट, मैं बताऊं कि देखें ये ऐप जो है ये एलन मुश्क साहब की है, ही इज़ एन अमेरिकन, एंड जो अमेरिका के अगेंस्ट वहाँ बोलेगा तो वो अकाउंट्स का बंद होगा। एग्जैक्टली। पावे वो बोले कि भाई डेमोक्रेसी है, मैं कुछ नहीं करूँगा। देखिए देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड हेट स्पीच, बड़ी थिन लाइन है। ऐसे तो आप कह रहे हैं कि अगर लिमिट नहीं हुई तो एक शहर बन जाएगा, एक मुल्क बनेगा जहाँ पे लोग कपड़े ना पहनो, आज़ादी है, आज़ादी नहीं है, बगैरती है। सेम गोज कोई बंदा अगर बोलता है कि मैं कुछ भी बोलना चाहूँ, मेरा वो नॉन फिल्टर हो जी, कोई फिल्टर ना लगा उस पर, तो आप हाउ कैन यू एक्सपेक्ट कि जो अवाम है 7 बिलियन में आई डोंट थिंक सो कि 1 करोड़ लोग होंगे जो सेंसिबल होंगे। बाकी सब लोग अगर उनकी कोई, अगर फॉर एग्जांपल आपने अगर मेरी मदर को भी गाली दी ना तो मैं रिस्पॉन्स में गाली दूंगा, लेकिन वो जो 1% लोग हैं ना वो शायद बर्दाश्त कर लें, बोले नहीं इनको समझाना है। वो एक हमारे यहाँ मसला है। अगर पाकिस्तान की बात करते हैं, आप अगर मार्क ज़ुकरबर्ग की कंपनी की बात करते हैं, आप उसकी 2-3 और कंपनी वहां पे कुछ लिख दे इंडिया के अगेंस्ट, जी जी, वही क्योंकि मसला है। इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है उनके लिए, तो हाउ कैन दे अपने कस्टमर्स का, और वो उनकी ये मुझे बाद में पता चला उन्हीं की एप्लीकेशन में इंडियंस बहुत ज्यादा डिप्लॉयड है, इसलिए भी तो उन्होंने सब कुछ किया हुआ है। वो तो एक और रीजन है कि वो मेहनत करके भी पहुंचे, पर्चियां लगा के नहीं पहुंचे। आप बना लो, आप अपने उसकी जगह मुंह किताब बना लो। मुंह किताब आ रही है पाकिस्तान की, पूरी दुनिया से लोग आ रहे हैं, मुंह किताब पे फिर आप बोले जो बोलना है, कश्मीर के हक में बोले, लेकिन जहां कोई बंदा गाली, जी जी, जहां बंदा गाली देगा, लिमिट क्रॉस करेगा, हेट स्पीच फैलाएगा। अब मैं यहाँ मैं मेरे फॉलोअर्स हैं माशाल्लाह से, अलवीना जैसे तो नहीं है लेकिन उससे 19-20 ही हैं फॉलोअर्स हैं, मैं बोलता हूँ भाई चलो आओ हम फलानी सेक्रेटेरिएट पे हमला करें, तो क्यों? ये गलत है। यू कांट मिस यूज योर फ्रीडम ऑफ स्पीच, इट्स हेट स्पीच एंड पीपल डज दैट, कीबोर्ड वॉरियर्स बन चुके हैं, वो फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं। जी देखिए, मैं एक चीज़ कहूँ, अलवीना ने बहुत अच्छी बात कही और मैं पूरी तरह इनसे जो है वो मुत्तफिक हूँ। उसका रीज़न ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर जितनी आज़ादी इज़हार राय हमें मिला हुआ है ना, हम इससे खुश नहीं है, लेकिन ये हमारे लिए बेहतरीन है। उसका रीज़न ये है कि हमारे यहाँ पर आप सिर्फ ये देखें कि सियासी तौर पर सियासी जमातें जो हैं, आपको नहीं लगता ये जो है वो तजाद फैलाती रहती हैं। हमने माजी के अंदर कितनी सारी ऐसी सियासी जमातें देखी हैं जो कि मजहब कार्ड खेल रही होती हैं। जब अच्छा मजहब कार्ड की अगर मैं बात करूँ तो मजहब कार्ड, अफसोस के साथ ये मैं कह रही हूँ बात, पता नहीं मेरे बहुत सारे भाई मुझसे मुत्तफिक है या नहीं है, लेकिन मजहब का नाम जब आप लेते हैं ना किसी चीज में, तो आप इसका मिसयूज ही करेंगे। अब मुझे एक चीज समझ नहीं आती, हाँ एग्जैक्टली, मुझे एक चीज समझ नहीं आती, वो ये है कि या तो आप सियासत करें या तो आप मजहब पर चलें। मजहब और सियासत को जब साथ मिला दिया जाता है तो फिर वो दूसरे एंगल पर बात जारी होती है। सो ये बेहतरीन है, जितनी इज़हार राय हमें मिली हुई है ना, इतनी में ही रहें आप। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप सना, और मुझे ऐसा लगता है कि हर चीज़ जो है वो लिमिट में अच्छी लगती है। अनलिमिटेड चीज़, अगर आप कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं तो वो आपकी सेहत के लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए और आने वाले कल के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। क्या बात है। लेकिन यहाँ के लोगों का ऐसा कहना नहीं है, ये एक इंटरनेशनल लोगों की तरफ से एक आया स्टेटमेंट, और उनका ऐसा कहना है कि प्रोपेगेंडा ज़्यादा होता है एप्लीकेशंस पे और जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, और हम जो खुद से कहना चाहते हैं उस चीज़ को जो है नहीं वैसे डिलीवर किया जाता। खैर ये उनकी ओपिनियन थी, ये उनका ओपिनियन था। मुझे लगता है कि हमारे पास जितनी आज़ादी हम उसको भी सही से यूटिलाइज नहीं करें। वी नीड टू थिंक ऑन दैट। आप भी सोचेगा। यहाँ वक्त होता है छोटे से ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम गपशप में। और ब्रेक पर जाने से पहले तो हम सियासी टॉपिक्स भी आज लेकर आए थे, कुछ जदीद टॉपिक्स भी थे यहाँ पर, लेकिन अब थोड़ा सा आते हैं रमज़ान के टॉपिक के ऊपर। वो ये है कि आपने देखा है बहुत सारे लोग जो हैं वो जब भी हमारा दस्तरख्वान सजता है उसमें मज़े मज़े की चीज़ें जो हैं वो आपके सामने होती है और आपका हाथ जो है वो नहीं रुकता कि आप क्या खाएँ क्या ना खाएँ। सबसे पहले आप खजूर से तो आप जो है वो शुरुआत करते हैं, लेकिन फिर वो समोसों पकौड़ा और पता नहीं क्या क्या खाते रहते हैं, लेकिन जो हाथ आ रहा है सही बात है। लेकिन पता है कि अभी रिसेंटली जो है वो जो हमारे डॉक्टर्स हैं उन्होंने एक रिसर्च की है जिसके मुताबिक ये चीज़ वाज़े तौर पर पता चली है कि जो हम फ्रूट चाट बनाकर खा रहे होते हैं ना, एक पहले तो बताएं कौन कौन खाता है फ्रूट चाट?
at times. میں نے تو لاسٹ پروگرام میں یہ بھی شیئر کیا تھا کہ میں کچھ نہیں کھاتی لیکن ویٹ پھر بھی پٹ آن ہوتا ہے فروٹ چاٹ, تو اس بار فروٹ چاٹ بھی نہیں کھاؤں گی, ایک فروٹ کھاؤں گی بس. بہت اچھا کر رہی ہیں آپ, بتائیں نا. I like raw fruits, میں کاٹتی نہیں ہوں, مطلب جیسے فروٹ چاٹ کے لیے بنایا جاتا ہے, بس ایک لے لیا کوئی بھی فروٹ, یعنی ایک صرف, ہاں مکس فروٹ نہیں. سیم ایک ہی فروٹ, لائک ایپل ہو گیا, کوئی بھی موسم کے حساب سے ایک فروٹ. ہاں آپ لوگ بہت اچھا کرتے ہیں سیریسلی. جو لوگ فروٹ چاٹ بناتے ہیں یعنی کہ دیگر قسم کے فروٹس جو ہے وہ ایک ساتھ لگاتے ہیں, رکھتے ہیں, اس کے بعد پھر اس کے اوپر لیمن اینڈ یو نو تھوڑا چاٹ مسالہ کریمز منگواتے ہیں وہ باکس والی, اور پتہ نہیں کیا شوگر بھی ڈال رہے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ڈال رہے ہوتے ہیں, زہر. بالکل زہر ہی کہیں گے آپ اسے. اس کا ریزن یہ ہے کہ جب بہت سارے دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کون سا پھل کتنی غذائیت جو ہے وہ اس میں ہے. جب آپ یہ چیزیں سمجھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کو کون سا پھل جو ہے وہ کھانا چاہیے اور کون سا پھل آپ کو نہیں کھانا چاہیے, کیونکہ وہ آپ کی جو ہے وہ صحت اور آپ کی باڈی کے لحاظ سے نہیں ہے. تو ڈاکٹرس نے ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ ایک ریسرچ کی ہے, اور ریسرچ کے مطابق یہ چیز واضح طور پر کہی ہے کہ جو خواتین جو ہے وہ گھر میں فروٹ چاٹ بنا رہی ہوتی ہیں تو آپ کو پتہ ہے وہ کتنی زیادہ ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہے. یعنی کہ اگر فروٹ چاٹ کے اندر آپ تربوز, بہت سارے لوگ تربوز جو ہے وہ فروٹ چاٹ کے اندر ڈالتے ہیں, تو اگر روزہ لگ رہا ہے جی, تو اگر آپ فروٹ چاٹ میں جو ہے وہ تربوز کا بھی استعمال کرتے ہیں, تو تربوز جب دوسرے پھلوں کے ساتھ ملتا ہے, ویسے تو تربوز جو ہے وہ آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے کیونکہ وہ اس میں غذائیت بہت زیادہ ہے, لیکن اگر تربوز کو آپ جو ہے وہ فروٹ چاٹ میں شامل کرتے ہیں تو وہ آپ کو ہیزے کا پرابلم کر سکتا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو یہ دیکھیں کہ کتنا زیادہ نقصان دے رہا ہے. جب ہمارا جیسے ہم آدھے رمضان میں گزرتا ہے, 10 روزے گزر جاتے ہیں, اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ہمیں کبھی پیٹ میں درد ہو رہا ہے, کبھی ہم وومٹ ہو رہے ہیں, اس طرح کی دیگر چیزیں جو ہے وہ ہونے لگتی ہیں. تو اس سے سب سے پہلے یہ ہے کہ جو میں کہہ رہی ہوں آپ پلیز وہ فالو کریں. دوسرے آتے ہیں کہ کون سا ایسی پھل ہے جو آپ لوگ جو ہے وہ استعمال نہ کریں فروٹ چاٹ کے اندر. وہ یہ ہے کہ ہم بہت سارے لوگ جو ہے وہ لیمن کا بہت زیادہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں. ایون رمضانوں میں تو بہت زیادہ لیمن کا استعمال ہوتا ہے. کسی بھی چیز میں جو ہے وہ آپ نے کسی بھی چیز میں آپ نے جو ہے وہ تھوڑا سا لیمن کر دیا, ایگزیکٹلی تھوڑا سا کر دیا. گرین ٹی کین وی ڈو اٹ, وہ تو کر سکتے ہیں کیونکہ وہ زیادتی نہ ہو بس کسی بھی چیز. جی جیسے فروٹ چاٹ کے اندر بھی آتے ہیں نا, تو فروٹ چاٹ کے اسپیسیفک جو ڈاکٹرس نے ریسرچ بھی کی ہے وہ فروٹ چاٹ کے اوپر کہ وہ کتنی زیادہ نقصان دہ. آپ زیادتی کر رہی ہیں, آپ روزے میں ایسا ٹاپک لائی ہیں, خدا را کچھ خیال کریں, جذبات. لیکن پتہ ہے جو ابھی وقت ہے نا, کیونکہ اوور آل مجھے پتہ ہے, ہاں مجھے لگتا ہے اوور آل جو خواتین ہیں نا وہ ابھی ساری نا آدھی تو ہمارا شو دیکھ رہی ہوں گی, آدھی نا پیاز کاٹ رہی ہوں گی, ساتھ میں شو دیکھ رہی ہوں گی. تو میرے خیال سے یہ وقت ایسا ہے کہ اگر ایک بھی خواتین نے ایک بھی خاتون نے اگر جو ہے نا یہاں پر ہماری بات سن لی اور اس نے فروٹ چاٹ پاسبل آئی تھنک, ہاں لیکن چلے کچھ مان بھی سکتی ہے, کچھ مان بھی سکتی ہے, اور کیا نہیں کھانا, تھوڑا اور ڈراتی ہے. تو اگر آپ جو ہے وہ لیمن کا استعمال کرتے ہیں فروٹ چاٹ کے اندر, اگر آپ لیمن ڈالتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا جی, اس سے آپ کو جو ہے وہ بد ہضمی ہوگی. حالانکہ یہ دیکھیں کہ لیمن کو ایگزیکٹلی, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ لیمن کو کہا جاتا ہے کہ یہ تو جی کسی بھی چیز میں شامل کرو, اس سے آپ کا ہاضمہ ٹھیک ہوگا, لیکن ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ اس سے آپ کو بد ہضمی ہوگی اگر آپ استعمال کریں گے فروٹ چاٹ پہ. اچھا یہ ایک مت ہے, اور اس طرح کے ایسے بہت سارے اور بھی آئٹمز ہیں جن کو لے کے لوگوں کا ایک مسکنسیپشن ہے, جبکہ ان سے بد ہضمی ہی ہو رہی ہوتی ہے, وہ کہیں نہ کہیں آپ کو ہیلپ نہیں کر رہے ہوتے جتنا کہ آپ کو لگ رہا ہوتا ہے. سو پلیز جو بھی کھائیں تھوڑا سا ریسرچ کر لیا کریں, آپ کے پاس فون ہے, ایزی ٹو گو. لیکن آپ لوگ یہ بتائیں کہ آپ لوگ کون سے پھل کا زیادہ استعمال کرتے ہیں جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے فینس اور عوام بھی کھائیں؟ I think banana is good, ٹھیک ہے, apple is good, oranges کا سیزن نہیں ہے, آم is always great, مطلب آم is the بادشاہ of fruits. ارشیا آپ بتائیں. سیزن کے حساب سے اگر کچھ بھی اچھا ہے, جیسے کہ آم ہے, جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ لیکن ایک ایسا پھل ہونا جس کے بنا آپ کہیں کہ رمضان میں یہ پھل ہونا تو بہت ضروری ہے. میں بتاؤں, ہاں صبر کا پھل. یہ تو بہت اچھا پھل ہے. جی ارشیا. میں تو سبھی کھا لیتی ہوں اگر کوئی جو سیزن کے حساب سے ہوتا ہے. آپ بتائیں. مجھے لگتا ہے کہ ہر پھل کی اپنی افادیت ہوتی ہے, اور سیزنل جو بھی فروٹس آپ کے آتے ہیں آپ کو انہیں ضرور کھانا چاہیے. ایووکاڈوز مجھے پرسنلی بہت اچھے لگتے ہیں, بناناز آر آلسو گریٹ سورس آف انرجی, لیکن جو بھی آپ کا موسمی پھل ہوتے ہیں ضرور کھایا کریں. ہر پھل کی اپنی جہاں ایک اچھی جو ہے نا آپ کی باڈی کو ضرورت ہوتی ہے, ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. سو پلیز, اور نہ اسٹارٹ میں کھایا کریں نہ اینڈنگ میں کھایا کریں, مڈ میں, مڈل آف دا سیزن آپ کھایا کریں. ہاں بالکل. آپ بتائیں.
آپ کی تو خوبصورتی کے حوالے سے لوگ ویسے ہی پوچھتے رہتے ہیں کہ آپ بتائیں کون سا پھل کھائیں گی. میں اور ارشیا تھوڑی دیر پہلے یہی گفتگو کر رہے تھے, تو میں ارشیا سے کہہ رہی تھی کہ اس بار جو ہے میں نے بہت ماڈریٹ کرنے کی جو ہم لوگ بات کر رہے تھے شروع میں کہ پتہ نہیں میں کر پاؤں گی یا نہیں, لیکن اس بار میں بالکل اب تک بالکل پرفیکٹ چل رہی ہوں. زیادہ کچھ بھی ایکسس میں نہیں کھا رہی, فروٹ چاٹ تو بالکل بھی نہیں کھا رہی, واٹر میلن کا جوس پی رہی ہوں, اور ایووکاڈو جو ہے وہ یوگرٹ کے ساتھ سحری میں کھا رہی ہوں, اور ایک کھجور کھا رہی ہوں, اور اس کے علاوہ پانی کا انٹیک بہت زیادہ کر رہی ہوں. بس کچھ بھی چیزیں مطلب بہت سارے فروٹ جب ایک ساتھ اکٹھا یوز کریں گے ہم, وہ پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے تھرو آؤٹ دا ایئر ڈیٹس کھانی چاہیے, سکروز اور فرکٹوز, کیونکہ بہت سارا پھر شوگر کے کمپوننٹس آ جائیں گے اور بھی بہت سارے ایشوز ہو سکتے ہیں. تو اس لیے بہتر ہے کہ کسی ایک فروٹ کا استعمال کریں, لیکن آپ فروٹس کو چینج کرتے رہیں, کیونکہ جو سیزنل فروٹس ہمارے پاس ہیں ان سب کو ہمیں یوز کرنا چاہیے. یہ بات, اور جیسے کہ آپ نے کہا نا کہ واٹر میلن کا جو آپ جوس بناتے ہیں وہ اتنا ہیلدی ہے. جب آپ لوگ روزہ کھولنے کے لیے بیٹھے ہیں تو اگر آپ نے کھجور کے ساتھ اگر وہ بھی آپ نے پی لیا نا تو آپ کا پوری افطاری کمپلیٹ ہو جاتی ہے, نہ کہ آپ دوسرا دیگر. ہاں ایگزیکٹلی, آپ کی زبان کے ذائقے اور لذتیں ختم ہو تو نہ, مگر دیکھیں نا آپ کی ہیلتھ کے لیے اگر دیکھا جائے مگر دیکھیں نا ہیلتھ کے لیے آپ کے لیے کتنا اچھا ہے, یعنی واٹر میلن جوس جو ہے وہ آپ کے اسٹمک کو کتنا ٹھنڈا رکھتا ہے. ایگزیکٹلی, مطلب آپ کی ہیلتھ بھی نہیں بڑھے گی. سوری, لیکن پتہ ہے اس پہ ارشیا میں آپ کی بات سے ایک سوال کرنا چاہوں گی, وہ یہ ہے کہ میں مطلب زیادہ تر دیکھتی ہوں کہ مارکیٹ میں نا جوس بہت زیادہ ملتا بھی ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو؟ اچھا میں نے خود نہیں ٹرائی کیا, لیکن میں دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ دیکھیں کسی بھی چیز کی نا میں کہوں گی کہ اگر آپ اسے صفائی سے بنا رہے ہیں نا تو اچھا ہے, لیکن اگر وہ اس طرح بنتی ہے کہ آپ جتنی آپ سمجھ رہے ہیں جس میں اس میں غذائیت بھی ہوتی ہے لیکن وہ پسینے اور اس کے ساتھ ہائیجین ایشوز پہ بات کر رہی ہیں. ہاں تو مطلب کتنا زیادہ ہوتا ہے, آپ مجھ سے مت پوچھیں, میں بہت روڈ ہو جاؤں گی. جو میں نے حالتیں دیکھی نا باہر کی, آپ اپنے ہاتھ سے بنا کے کھا لیں بالکل, نہیں تو زیادتی ہے نا اپنے جسم کے ساتھ. آپ کو نہیں پتا وہ کس طریقے سے بنا رہے ہیں, خود بنائیں خود کھائیں. You people know better because آپ لوگوں, میں نے کبھی نہیں بنائی تو I'll ask you questions. جی, جیسے for example there is something that orange lemon has this chemical that starts from C. Vitamin C. Citric. تو یہ ایک جو ہے it's not good combining with banana. جو دوسرے یہ میرا کچھ لوگ کہتے ہیں ملک کے ساتھ بھی ٹھیک نہیں ہے. پوٹیشیم, مے بی آئی ایم رانگ ود دی ٹرمینالوجی, پوٹیشیم کا مجھے پتا ہے کہ پوٹیشیم جس میں ہوتا ہے آپ یو کانٹ انٹرفیئر ود دیٹ. ہوتا ہے بہت سارے فائبر اور چیزیں جتنے بھی الگ الگ کمپوننٹس ہوتے ہیں, تو سائنٹیفکلی ایسا ہوتا ہے. جس طرح اگر ہم پالک کی بات کر لیں, وہ بھی ہائی اس میں پوٹیشیم ہے, آئرن ہے اس میں, تو اس کا بھی کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ آپ چیزی چیزیں نہ ملائیں. آپ بہت سارے لوگ کھا رہے ہوتے ہیں چیز کے ساتھ. مجھے پتہ نہیں کیوں میں آپ باتیں کر رہے ہیں, مجھے یہاں پہ ایک فروٹ چاٹ دکھ رہی ہے. اچھا, انار, سیب, کیلا, انار سیب کیلا, دیٹس اٹ. یو کانٹ ایڈ واٹر میلن. ہاں نہیں, وہ یہ نہیں کہہ رہی, وہ کہہ رہی ہیں کہ بہت ساری چیزوں کو جس طرح فروٹ چاٹ مکس وہ نہ کریں. دیکھیں میں تو یہ کہوں گی کہ آپ فروٹ چاٹ کینسل کر دیں. کینسل ابھی کر دیں پلیز. کوئی ایک انڈیویجول فروٹ چوز کریں. آپ کو جو بھی پھل کھانا ہے وہ آپ علیحدہ سے کھائیں. ایسا نہ کریں کہ تمام پھلوں کا آپ نے جی اچار بنا دیا اور پھر آپ وہ کھانا شروع ہو گئے. سو جی آپ کا رمضان جو ہے وہ اچھا گزرے اور صحت مند گزرے, ہماری یہی کوشش ہوتی ہے. اس لیے ہم آپ کو اس طرح کا ایک ٹاپک آپ کے لیے ضرور لے کر آتے ہیں. یا ہم وقت ایک چھوٹے سے بریک کا, آپ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. آج میں بات کروں گی بچوں کی ہائٹ پہ. آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ اکثر بچے 13 سال سے لے کر 18 سال کی عمر میں جب بھی آتے ہیں ان کو کیوریوسٹی ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ایکسرسائز کرنی ہے یا ہماری ہائٹ نہیں بڑھ رہی. تھوڑا سا میں آپ لوگوں سے سوال پوچھوں گی, پھر میں اپنے ٹاپک پر آؤں گی. اگر نان جینیٹکلی بھی مسئلہ ہوتا ہے نا تو ہائٹ نہیں بڑھتی, تو پھر کیوریوسٹی رہتی ہے کہ ہماری ہائٹ کیوں نہیں بڑھی, عمر بڑھ رہی ہے. مگر میری مما کی ہائٹ چھوٹی ہے اور میرے بابا کی ہائٹ بڑی تھی, تو مطلب لائک ایسا بھی نہیں کہہ سکتے ہیں. آپ کی بات سے بھی ایگری کرتی ہوں. آپ لوگ بتائیں گے کہ آپ لوگوں کے سامنے کوئی ایسے کیسز ہیں کہ جو بچے جو ہیں وہ مطلب وہ فیل کرتے ہیں کہ جی ہماری ہائٹ کیوں نہیں بڑھ رہی, ہمیں کیوں نہیں آپ لوگ جو ہیں وہ جم کیوں نہیں بھیج رہے, یا کچھ ایسی چیزیں آتی ہیں؟ میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس بتاتا ہوں. میرا اسکول کا ایک دوست تھا نعمان, اس کی ہائٹ بہت چھوٹی تھی. اس کو توبہ توبہ اللہ معاف کرے, ہم تو نہیں بس بہت سارے لوگ بلی کرتے تھے بونے کے نام سے, ٹھیک ہے. اور اسکول ختم ہوا, ملاقاتیں ختم ہوئی, کالج ختم ہوا, ملاقات ہوئی نہیں. پھر شادیوں پہ دوستوں کی شادیوں پہ ملاقات ہوئی, تو ہی 6'1" and that time یہ کیسے ہوا جی I don't know. میں بھی یہ ایسا بھی ہوتا ہے. ان کی جین میں تھا, ہائٹ ان کی جین میں تھی. I don't know but I'm saying کہ وہ
15-16 साल तक he was this tall. अच्छा, And when he hit 20, और ये और ऑपोजिट केस एक और हुआ, एक लड़का जो हमारे 7-8 क्लास में सबसे लंबा था, रुक गया he होगा। stayed there. ऐसा तो ये होता I है। don't know क्या It होता है। happens अच्छा sometimes. मेरे साथ तो ऐसा हुआ था कि मैं 12 साल की उम्र तक जो है वो मुझे सारे लोग बोनी बोनी कहते थे, क्योंकि मैं बहुत छोटी सी थी, मतलब मोटू सी और छोटी सी, एक होता है ना एक गोल गप्पा बच्चा, वो इस तरह 12 साल की उम्र तक तो मैं ऐसी तरह गोल गप्पा थी। ठीक है। लेकिन 12 साल के बाद जो एज हुई मेरी, उसमें मैं अचानक से ना बहुत लंबी होती गई, मतलब जिस तरह मैं हूँ 5'9", तो इस तरह से मेरी हाइट बढ़ गई। 5'9"? जी I doubt. नहीं 5'9". Okay, I'll check it. श्योर। इंची टेप लाएं जी। उर्शिया, जिस तरह आपने अपना क्वेश्चन शेयर किया कि क्या हमारे एक्सपीरियंस में इस तरह हुआ है कि आसपास के जो बच्चे हैं वो इनसिक्योर हुए हैं अपने वेट या हाइट की वजह से, तो डेफिनेटली ऐसे एक्सपीरियंसेस हमने देखे हैं। लेकिन बाज़ औक़ात ये एक्सपीरियंसेस हम तब देखते हैं जब उनकी फैमिली में हाइट होती है और वो मोटे भी नहीं होते हैं, ओबेसिटी का कोई पेशेंट नहीं होता, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन वो सफ़र कर रहे होते हैं, उनकी हाइट भी छोटी होती है और वो ओबेसिटी की तरफ जा रहे होते हैं, तो वो बच्चे जो हैं वो ज़रा कंसर्न होते हैं। लेकिन वो बच्चे जो कि अपनी फैमिली में आसपास देख रहे होते हैं ये चीजें, तो वो कंसर्न नहीं होते हैं। कहते हैं एक और अंडा ऐड हो गया। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप। अच्छा, मैं बात करूंगी कि बच्चों की एज पर कि कब कब उनको एक्सरसाइज स्टार्ट कर लेनी चाहिए अगर उनको हाइट अपनी ठीक रखनी है। वालिदैन क्या करते हैं, 10 साल का बच्चा होगा कि जी इसकी हाइट नहीं बढ़ रही, इनको जो है एक्सरसाइज में, यानी कि स्कूल में जो एक्सरसाइज होती है एग्जैक्टली लटका दो और इनकी हाइट बढ़ानी है। फूड जो है वो मतलब आप उनको सही वाला फूड नहीं देंगे, उनको उनकी जो हेल्थ के अकॉर्डिंगली जो होना चाहिए एक्चुअल में वो नहीं देते, बच्चे मोटे हो जाते हैं। ठीक है, उनकी हाइट बढ़ने के बजाय वो कम होना शुरू हो जाती है, आई मीन रुक जाती है उनकी हाइट। ये ऐसा तो नहीं कि जो मोटा है ग्रेविटी खींच रही है इसलिए हाइट नहीं बढ़ रही, कुछ भी नहीं। आई एम जस्ट इंडियन जर्नलिस्ट, मैंने लॉ ऑफ वजन दिया है यूनस, जब आइंस्टाइन की बात जी। यूनस, जब आप एज आपकी वहां तक पहुंची नहीं है, यानी कि जो मैं आपको एज बताने वाली हूँ कि 13 इयर्स से लेकर 18 इयर्स तक आपकी एज जो है वो ग्रो कर रही होती है। ठीक है, उसमें आपकी हाइट भी ग्रो कर रही होती है। ठीक है, उससे पहले बच्चों की फिक्र लग जाती है माओं को कि जी बच्चों की हाइट ही नहीं बढ़ रही, क्या मसला है। उनको इतना ठूसती है, उनको इतना खिलाती है कि मेरा बच्चा क्यों नहीं मोटा हो रहा, देसी घी खिलाएंगे उनको, पता नहीं क्या क्या चीजें जो है वो पंजीरी टाइप होती है ना, जो आई मीन देसी घी में बनती है, जिसमें सारे नट्स होते हैं, वो बच्चों को खिलाना शुरू कर देते हैं। पंजीरी तो बहुत अच्छी है, मगर आप देखिए ना कि ज्यादती, एग्जैक्टली ज्यादती भी करें, बच्चों के साथ ज्यादती मत करें, क्योंकि जब बच्चों के साथ ज्यादती हो तो उनका वेट पुट ऑन होना शुरू हो जाता है। तो प्लीज खुदारा उनकी एज जो है वो डॉक्टर से पूछिए कि कब उनको एक्सरसाइज स्टार्ट करनी चाहिए। डॉक्टर के अकॉर्डिंगली अगर बात की जाए तो 13 साल से लेकर 18 साल की उम्र तक बच्चों की जो है वो हाइट बढ़ती है, तो उसमें जो है उनकी एक्सरसाइज भी करवाएं, उनका खाना पीना भी ठीक रखें। लेकिन हमारे यहाँ पे, सॉरी टू कट यू, ये भी तो मसला है ना, बड़ा माएँ कहती हैं कि जी हमारा बच्चा सेहतमंद है और खाते पीते घर का है जी। ये क्या है कि जो जस्टिफाई कर देती है ना उनकी ओबेसिटी को, ये गलत है। इन मोस्ट केसेस क्या होता है कि जो हाइट है ना, जरूरी नहीं कि 13 से 18 साल तक ही जाए, लोग 22-22, 23-23 साल तक भी ग्रो कर रहे होते हैं। मगर यूनस, ज्यादातर लोगों की मेजॉरिटी है वो ऐसी है कि 90 to 80% जो लोग हैं वो मतलब उनकी हाइट जो है वो 13 से 18 इयर्स तक ही मतलब बढ़ेगी, जो डॉक्टर्स भी कहते हैं। डॉक्टर के अकॉर्डिंगली अगर बात की जाए तो मैंने भी वैसे 16 है। साल से ज्यादा जो है ना वो किसी की ऐसे हाइट बढ़ते नहीं देखा। जो मेरे डॉक्टर ने बताया मैंने आपको बता दिया, आपके डॉक्टर ने जो आपको बताया वो आपने बता दिया। मैं आपको एक और चीज बता रहा हूँ कि देखिए जिम जो बच्चे ज्वाइन करते हैं यंग एज में कि भाई हमें बनना है सलमान खान, ये बड़े बड़े डोले, तो जो 16-17 साल में नया नया खून उनका गर्म हो रहा होता है तो वो आते हैं जिम ज्वाइन करते हैं। तो उनको एक एडवाइस दे दूं मैं कि कभी भी जो शोल्डर की एक्सरसाइज है खड़े होकर ना कीजिए, ठीक है, और आप जितना लटक सकते हैं, जो पुलअप्स कर सकते हैं आप कीजिए, बैठ के करें शोल्डर की एक्सरसाइज। बिकॉज जब आप एक चीज सिंपल बता दूं कि आप खड़े में पाँव पे और जो वेट आपके ऊपर जा रहा है तो उसकी वजह से आपकी हाइट दबेगी, मसल्स तो ग्रो होंगे बट आपका जो स्ट्रक्चर है वो दबेगा। और ऑन द कॉन्ट्ररी आप बैठ के लगाएंगे तो आपकी जो पाँव है वो एनर्जी रिलीज होगी। तो शोल्डर की एक्सरसाइज जो करते हैं बच्चे उनके ग्रो हो जाते हैं। और इस एज में इन द फर्स्ट 6 months आपकी जो बॉडी मसल्स ग्रो करती है वो आगे जाके कभी नहीं करती। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। मैं इसमें एक चीज ऐड करना चाहूंगी और वो ये है कि अगर आपकी हाइट बढ़ रही है तो कभी भी जिम नहीं आप लोगों ने स्टार्ट करना, क्योंकि आप जब जिम में तो करना ही नहीं चाहिए अनलेस कि बच्चा ओबेसिटी का शिकार हो। एग्जैक्टली, अगर आपने जिम स्टार्ट कर लिया तो आपकी हाइट भी रुक जाएगी और आप जो है ना वो अजीब सी आपकी बॉडी बनना स्टार्ट हो जाएगी। तो प्लीज उन माओं के एक्सरसाइज करते हैं ना, वो तो मैंने क्लियर किया अभी। एग्जैक्टली। अच्छा, लेकिन मैं एक चीज के मतलब मैं थोड़ा आप लोगों से पूछना भी चाहूंगी, यूनस आपसे मैं पूछना चाहूंगी
चाहूंगी स्पेसिफिक, वो ये है कि बहुत सारे, हम अगर लड़कों की आपने बात की ना, जो नए नए जवान हो रहे होते हैं बच्चे, उनमें क्या होता है कि वो इनका होता है कि भाई हमें भी जो है वो हीरो बनना है, हमें बड़े बड़े डोले चाहिए। फिर जो उनके जिम ट्रेनर हैं वो भी उनको मजबूर करते हैं कि आप जी ये वाला प्रोटीन जो है वो यहाँ से खरीदे, लेकिन वो अगर क्वालिफाइड ट्रेनर होगा या कोच होगा ना, वो कभी भी नहीं लेकिन करेगा। इंजेक्शन भी मेरे ख्याल से ये लोग, मैंने बहुत सारे केसेस देखे हैं ऐसे। या स्टेरॉइड्स की बात कर रही हैं तो वो तो इलीगल है, वो तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, बिकॉज नुकसानदेह। एक और है एनाबॉलिक एसिड्स। ये जो थोड़े छोटे जिम है जो अफोर्ड नहीं कर सकते अच्छे बड़े जिम्स पे, तो जो छोटे एरिया वाले जिम होते हैं वहां पे होती है टैबलेट्स, उसको कहते हैं एनाबॉलिक एसिड्स। वो दूध के साथ पीने को कहते हैं। बिल्कुल। एंड आई एम सो सॉरी टू से, मैंने भी ट्राई किया एंड बिकॉज वो गेन करने के लिए, बट मेरी हेल्थ खराब हो गई उससे। तो जो यंग लोग हैं वो अगर ये करते हैं तो प्लीज ना कीजिए। एनाबॉलिक एसिड्स व्हाइट कलर की छोटी छोटी टैबलेट्स होती है, नहीं खानी। और जो चीज नेचुरल है वो लंबी चलेगी, जो चीज अननेचुरल है 1 महीना छोड़ा जिम सब फुस हो गया। एग्जैक्टली। और आपकी बॉडी जो है वो बहुत ज्यादा खराब हो जाती है, और वो उसको ठीक करते करते आपको 6 मंथ तक उसको फिर से आपको प्रैक्टिस में लेकर आना पड़ता है, अदरक की तरह फैल जाते हैं। नहीं, अच्छी बॉडी और अच्छी हाइट जो है ना, जो आप देखते हैं बड़े बड़े जो बिल्डर्स हैं, अच्छी बॉडी वाले हैं, उनकी 10-10, 12-12 साल की मेहनत है। ये ओवरनाइट 3 महीने में कुछ नहीं होगा, 6 महीने कुछ नहीं होगा। कंसिस्टेंसी रखनी है आपने अपनी एक्सरसाइज। एंड आर्टिफिशियल थिंग्स डजंट लास्ट लॉन्गर, नो पेन नो गेन। Oh my God, wow, अच्छा, लेकिन मेरे ख्याल से मुझे जितना लगता है वो ये है कि हमें ना ये नहीं दिखाना चाहिए कि हम कितने हमारे डोले शोले दिख रहे, हमें ये दिखना चाहिए कि हम फिट कितना है, इस पर ध्यान देना चाहिए। वो भी ऑर्गेनिकली फिट होना, ये ना कि सप्लीमेंट्स पे जाएं तो नुकसान है बहुत ज्यादा। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, सप्लीमेंट पे तो बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। मैं आप लोगों को वैसे ही फूड बता देती हूँ कि अगर बच्चे जो हैं 18 साल के बाद अगर जिम स्टार्ट करते हैं तो क्या क्या फूड जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। मीट हो गया, मिल्क हो गया, एग हो गए, और साथ ही साथ जो भी आप लोग नट्स बच्चे पसंद करते हैं वो उनको खिला सकते हैं। और देसी घी लाजमी बच्चों को खिलाया करें, उनका जो है वो अंदरूनी तौर पे जो है वो चुस्त रहेंगे और वो फिट रहेंगे। वही बात है, जो मॉडल्स वेट लूज करना चाहती हैं वो देसी घी पे आ जाती हैं, क्योंकि उससे वेट नहीं बढ़ता। देसी घी बहुत अच्छा होता है। सो हमारे पास देसी घी वाला एक छोटा सा ब्रेक है, तो मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। उर्शिया रोजा है। वेलकम बैक नाजरीन। आज हमारे साथ वीडियो लिंक पे मौजूद हैं एक अज़ीज़ शख्स। माशाल्लाह से कुरान बहुत तरीके से लोगों ने कंप्लीट किया। किसी ने स्केचिंग की, किसी ने धागों से सी के किया, बट दिस इज डिफरेंट। ये एक पहली बार हुआ है एंड इट्स अ रिकॉर्ड। ठीक है, फर्स्ट वी वुड लाइक टू वेलकम सर शाहनवाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने चूँकि कुरान पाक को सूरत वाइज किया है, सूरत वाइज बुना है, बनाया है, इनकी सूरत वाइज फ्रेमिंग की है, इसीलिए कोई फ्रेम छोटा है कोई बड़ा है, तो हर सूरत कोई छोटी है कोई बड़ी है। किसी सूरत के अंदर 100 पेंसिल है, किसी के अंदर 200 है, किसी 400, और सबसे बड़ा फ्रेम जो है उसकी सूरह अराफ है तो उसकी 550 पेंसिल है, और सूरह बकरा की 1000 के करीब पेंसिल है। तो इस तरीके से मैंने इसको तरतीब दिया है। आप ये देख रहे हैं कि इसके अंदर लोहे कुरानी का बॉर्डर है। लोहे कुरानी को बॉर्डर के तौर पर पहली दफ़ा मैंने इस्तेमाल किया है। इससे पहले आप अगर कैलीग्राफी आर्ट में देखेंगे तो आपको लोहे कुरानी पूरी लिखी हुई बनी हुई खूबसूरत अंदाज में मिलेगी, मगर एज ए बॉर्डर इसको मैंने पहली दफ़ा, ये एक नई जिद्दत है आर्ट के अंदर जो मैंने पैदा की है। फिर इसके बाद आप मेरे देख रहे हैं कि मेरे हर फ्रेम के अंदर यूनिवर्स का फ़ोटो लगा हुआ है। इसके अंदर यूनिवर्स है, वहाँ सूरह यूसुफ के अंदर है, बाकी सूरतों के अंदर भी है। ये क्या चीज़ है? ये अल्लाह ताला का विजिटिंग कार्ड है। विजिटिंग कार्ड में क्या होता है? बंदे का नाम होता है, बंदे का काम होता है, और बंदे की हैसियत होती है। तो ये आयत लाहू माफिस समावात व माफिल अर्ज, जो कुछ भी ज़मीन आसमानों में है सब इसका है, अल्लाह ताला का है। खल्क़ समावात वाल अर्ज, अल्लाह ताला ही ज़मीन व आसमान का पैदा करने वाला है, ये उसकी मलकियत है। और ये आयत कुरान पाक में 140 मरतबा रिपीट हुई है। इसीलिए तो वो अल्लाह ताला कहता है ना, बंदे तू क्या है, तेरी हैसियत क्या है, और तू मुझे देख, मैं माल के कायनात हूँ, मैं खाल के कायनात हूँ। अपनी बड़ाई अल्लाह ताला बयान करता है अपने कुरान पाक में। और अगर इसी चीज़ को हम देखें तो मैं बाइबल के हवाले से आपको बताता हूँ। ये होली बाइबल है। होली बाइबल का पहला चैप्टर अगर आप देखें तो इसमें क्या लिखा हुआ है? पहले चैप्टर की पहली लाइन, इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड द हेवन एंड द अर्थ, वही खल्क़ समावात वल अर्ज़। फिर यहाँ कुरान पाक में एक
तसव्वुर मिलता है कुन फयकुन का, कि अल्लाह ताला तो कहता है काम का हो जा और वो हो जाता है। तो बाइबल में भी वही चीज़ है। इसकी तीसरी आयत है चैप्टर 1 की, एंड गॉड सेड लेट देयर बी लाइट एंड देयर वाज लाइट। तो मैंने बाइबल के भी, ये पहला चैप्टर है, ये भी कायनात की उसी तरीके से वो ब्रीफिंग देता है जिस तरह कुरान ब्रीफिंग दे रहा है कि अल्लाह ताला ने 6 दिन में इस कायनात को मुकम्मल किया और 7वें दिन तख्त नशीन हो गया। बाइबल भी यही कहती है कि 6 दिन में उसने, ज़रा तफसील है बाइबल के अंदर, वो ज़ाहिर मतलब है उसका अपना एक अंदाज़ है पेश करने का। ये मैंने इसके साथ तुरात के कुछ 10 कमांडमेंट हैं, ये मैंने इनको भी हाईलाइट किया है। ये 10 कमांडमेंट वो हैं जो पूरे के पूरे कुरान पाक के अंदर मौजूद हैं और हमारा उन पर ईमान है। तो ये एक और फ्रेम है, ये गोल्डन रूल का फ्रेम है, इसको भी हमने बनाया है। ये मुख्तलिफ मज़ाहब की अच्छाई बयान करती है कि हर मज़हब अमन की, प्यार की, मोहब्बत की तालीम देता है, कोई मज़हब नफ़रत की तालीम नहीं देता। तो इस तरह हमने इस मंज़र को लेके चले हुए हैं कि कुरान के साथ साथ हम दूसरे हवाला जात भी हमने दिए हैं। ये है मेरा आर्ट जो मैंने आपके सामने पेश किया है। बहुत बहुत मुबारक हो सर। फर्स्ट ऑफ ऑल वी वुड लाइक टू थैंक यू बिकॉज आपने हमें टाइम दिया एंड वी आर वेरी हैप्पी कि आप हमारे शो में आए एंड आवर फॉलोअर्स, आवर फैंस, योर फैंस आर वाचिंग इट। एंड हैविंग सेड दैट आपने कुरान मुकम्मल किया रेशम के धागे से, इट्स अ बिग अचीवमेंट। एंड हैविंग सेड दैट प्ले टीवी की तरफ से, हमारी टीम की तरफ से आपको वंस अगेन बहुत बहुत मुबारक हो। जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा दे। मेरे पास तो दुआएं हैं, मैं दुआएं दे सकता हूँ, बस आपने हमें अप्रिशिएट किया और आपकी मेहरबानी है। मैं प्ले टीवी का भी शुक्रगुजार हूँ, मुकर्रम सफियान साहब का भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त निकाल कर यहाँ आए और मेरी एग्जीबिशन को देखा और इसको कवरेज दी है। सर आपसे सवाल ये है कि आपने अपनी सारी ज़िंदगी इस खूबसूरत काम को अंजाम देने में लगा दी। हर इंसान का होता है कि कंसिस्टेंसी नहीं है हमारे मुल्क में, आपने मोटिवेशन कहाँ से ली? इसमें मैं, चूँकि मेरे बाय प्रोफेशन मैं एक पुलिस अफसर रहा हूँ और मैंने इससे पहले पूरे 40 साल मैंने पुलिस की जॉब किया है। मैं बहुत सारे थानों में SHO भी रहा हूँ। SHO के ज़माने में भी मेरे पास एक हुनर था, एक आर्ट था, मैं आर्टिस्ट था। मैंने अल्लाह के नाम की कैलीग्राफी की थी और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की कैलीग्राफी की थी। ये 2002 में मैंने ये मुकम्मल की थी। उसकी भी मैंने एग्जीबिशन आर्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में करवाई थी। उसके बाद ये जो आर्ट है जिसको वीविंग कहते हैं, ये जेल आर्ट है। ये जेल के अंदर कैदी जो हैं वो पेंसिल के ऊपर नाम लिखते हैं, बहुत सारे लोग इसको नाम लिखते हैं, इसीलिए ये इंग्लिश आर्ट है, इंग्लिश में ही लिखा जाता है। तो मेरा भी जेल में आना जाना लगा रहता था, मेरे बहुत सारे केसों का जेल ट्रायल था। जेल ट्रायल होता है, हम अपने प्रोफेशन के हिसाब से जाते हैं। मुझे एक कैदी ने मेरे नाम का पेन बनाकर मुझे गिफ्ट किया। जब वो मुझे गिफ्ट किया तो मुझे उसमें बड़ी अमेजिंग नज़र आई, हैरान कुन आई, इनफरादियत नज़र आई। मैंने उससे पूछा ये कैसे बनाया है, उसने फिर वो मुझे तरीक़ाकार बताया। मैंने उससे 2-3 क्लासें लीं और मैंने उसको परफेक्ट किया। फिर अब बाद में मैं प्रैक्टिस करता रहा और मैं उसमें मास्टर हो गया। फिर मैंने भी बहुत सारे पेन बनाए। फिर मैंने सोचा कि मैं इसको मज़ीद आगे क्या तरक्की दूँ, तो मैंने फिर उसको पहले उर्दू लिखी, उर्दू साफ लिखी गई, फिर मैंने अरबी लिखनी शुरू की। फिर जब अरबी मैंने लिखनी शुरू कर दी तो फिर मैंने सबसे पहले 2010 के अंदर मैंने सूरत फातिहा लिखी। सूरत फातिहा की 8 पेंसिलें थी, वो मुझे कुछ 4-5 दिन लगे, मैंने उसको लिखी। फिर सिलसिला शुरू हो गया और मैंने फिर तहिया कर लिया कि मैं ये, उधर से मेरी रिटायरमेंट भी हो गई थी, सर्विस से भी मैं फ़ारग हो गया था, मेरे पास टाइम ही टाइम था। मैंने अपने आप को वक्फ कर दिया इस काम के लिए। एक जुनून था, एक जज्बा था, एक शौक़ था, उसने मुझे आज ये सिला है कि मैं 10 साल की मुसलसल मेहनत से मैंने आज कुरान पाक को बुन के दुनिया के सामने ले आया हूँ। ये दुनिया का पहला बुना हुआ कुरान पाक है। माशाल्लाह माशाल्लाह सर, क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। अच्छा, मैं भी यहाँ पे आपसे एक सवाल करना चाहूँगी। आप मुझे बताएं कि सोसाइटी में इस आर्ट को किस नज़र से देखा जाता है, मैं इस पे आपकी राय जानना चाहूँगी। देखिए जी, मैंने जिस दिन इसकी एग्जीबिशन हुई थी, मैंने उस दिन भी ये कह दिया था कि अपने मुँह मियाँ मिठू बनना क्या मानी रखता है। मैंने जो काम करना था मैंने कर दिया है, ये आपके सामने है, आप इसमें अपनी राय दें। और माशाल्लाह अल्लाह ताला का फजल है, हर बंदा दुआएं भी देता है, हिम्मत भी देता है। और मेरी, क्योंकि ये बहुत महंगा आर्ट है, इसके ऊपर कुरान पाक के सिर्फ मटेरियल के ऊपर 25 से 30 लाख रुपया खर्च हुआ है। ये 10 सालों पर मुहित है।
اس میں مجھے 10 لاکھ کی ڈونیشن ملی ہے جو میرے عزیز و قارب رشتہ داروں بہن بھائیوں اور میرے اولاد نے بھی دی ہے. میں نے اپنا مکان بھی بیچ لیا. ظاہر ہے 10 سال میں نے گھر بیٹھ کے کھایا ہے. میری شہزادی بھتیجی ہے, اس نے 1 لاکھ روپیہ دیا ہے, میرے خالو نے 1 لاکھ روپیہ دیا ہے, اور بہت سارے لوگوں نے پیسے دیے ہیں. اور یہ قرآن اپنا خرچہ خود اٹھاتا رہا ہے, میرے اوپر بوجھ نہیں بنا. مجھے گھر کی طرف سے مکمل سپورٹ ملی ہے. انہوں نے مجھے فری ہینڈ دے دیا کہ آپ ابا جان جو کام آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کریں. میری بیگم کی طرف سے بھی, بچوں کی طرف سے بھی فل سپورٹ تھی. سوسائٹی کی طرف سے بھی سپورٹ ہے. سوسائٹی بھی ہمیشہ مجھے اچھے نگاہ سے دیکھتی ہے. میں ایسے کے زمانے میں بھی یہ کام کرتا تھا. میری وہ پورٹریٹ جو ہے اللہ کے نام کی, وہ کراچی ایئرپورٹ کے اوپر بھی لگی ہوئی ہے, ڈومیسٹک کے اوپر ایک جمبو سائز کا اللہ لکھا ہوا ہے, وہ بھی قرآنی آیات کے حوالے سے میں نے بنایا ہے. ماشاءاللہ, کیا بات ہے, بہت انسپریشنل سٹوری, اور مجھے لگتا ہے لوگوں کو سیکھنا چاہیے آپ کی کہانی سے. بالکل بالکل. سر میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ پوری دنیا کو سافٹ پاور کو, آرٹ کو ایز اے سافٹ پاور استعمال کیا جاتا ہے, پاکستان میں یا ہم اس کو کس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, فنکار, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ایک اپنے ملک کا ایک اثاثہ ہوتا ہے. اس کو فنکار کو, کوئی بھی کسی بھی شعبے کا وہ فنکار ہو, اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. بہت سارے فنکار ہیں جو اپنے اپنے ملک کے پریزیڈنٹ کے عہدے پہ گئے ہیں. ابھی یوکرین ریسنٹلی دیکھ لیں کہ وہ بھی ایک فنکار تھا. اس سے پہلے ریگن بھی فنکار تھا, امریکہ کا صدر بنا ہے. ہمارے ہاں بھی بہت سے پارلیمنٹیرین ہیں جو فنکار ہیں. تو فنکار ایک آزاد ہے, ایک ملک کا سرمایہ ہے, ایک ملک کا سفیر ہوتا ہے. اس کا کام دوسرے ملکوں میں جاتا ہے تو وہ اپنے ملک کی ایک اچھی عکاسی کرتا ہے. اور یہ ایک جذبہ ہوتا ہے. جتنے شاعر ہیں وہ سارے فنکار ہیں, تو وہ اپنی فوٹوگرافی سے, اپنے آرٹ سے لوگوں کے اندر ایک موٹیویشن دیتے ہیں. میرے آرٹ میں بھی ایک موٹیویشن ضرور ہے کہ اگر انسان ہمت کرے تو دنیا کا کوئی کام مشکل نہیں ہے, وہ آسان ہو جاتا ہے. ہمت مرداں مت خدا. بہت اچھی بات ہے. اچھا سر, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, ویسے تو سیریسلی جس آرٹ کا آپ نے مظاہرہ کیا ہے جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے, لیکن سر میرا یہ سوال ہے کہ اگر ہم آرٹسٹ کی بات کریں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک آرٹسٹ کے اندر جو ہے وہ کیا چیز ہونی بہت زیادہ ضروری ہے جس سے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ آرٹسٹ بن جائے؟ کیا سوال, کیا سوال ہے, واہ. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس کو اپنے آرٹ ہے اس سے محبت ہونی چاہیے. اور یہ عام ایک کلیہ ہے کہ اگر محبت, اپنا آرٹ جو ہے اگر وہ آپ کا وسیلہ روزگار ہو جائے تو وہ اور اس کے عمر 4 چاند لگ جاتے ہیں. مگر میں نے چونکہ ریٹائرمنٹ کے بعد یہ کام کیا تھا, میں ایک باعزت پینشنر ہوں, مجھے ایک معقول پینشن ملتی ہے, مجھے کوئی مالی پریشانی نہیں ہے, اس لیے میں نے اپنے آپ کو وقف کیا ہوا ہے. کیونکہ یہ ایک دینی کام بھی ہے اور روحانی کام بھی ہے, روحانیت بھی اس میں عیاں ہے. اس پہ غور و فور کا فکر ملتا ہے. قرآن کو پڑھتے ہیں, اس کے اوپر ریسرچ کرتے ہیں, اس کے معنی دیکھتے ہیں, اور ایک محبت کے طور پر انسان دل کی تسلی کے لیے, دل کے سکون کے لیے کام کرتا ہے, تو وہ روحانی تسکین بھی ملتی ہے انسان کو. سر میرا بھی آپ سے ایک سوال ہے, اور وہ کہتے ہیں نا کہ آپ نے جو کام کیا ہے, ہماری اوقات تو نہیں ہے ایک سوال کرنے کی, بٹ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں بھی بتائیں اور دنیا کو بھی جو ہے وہ آپ اپنے جواب سے لوگوں کو کیا کہتے ہیں نا کہ آگاہ کریں, لوگوں کو جو ہے وہ روشنی پھیلائیں, تو میرا موٹیویٹ کریں. تو میرا یہ سوال ہے کہ آرٹسٹ کو کیوں کہا جاتا ہے کہ دنیا سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ مختلف انسان ہے, یا وہ بہت ہی زیادہ الگ ہے, نارمل نہیں سمجھا جاتا؟ ایگزیکٹلی, ایسا کیوں کہا جاتا ہے؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. میں تو یہ بات نہیں سمجھتا. آپ کس آرٹسٹ کی بات کرتے ہیں؟ ہر بندہ آرٹسٹ ہے. ایک عالم جو ہے وہ بھی آرٹسٹ ہے, ایک گلوکار آرٹسٹ ہے, ایک فلم سٹار آرٹسٹ ہے, ایک شاعر آرٹسٹ ہے, ایک لکھاری آرٹسٹ ہے. اور دنیا کا کوئی بھی شعبہ جو ہے, جیسے ایک وکیل ہے, ایک ڈاکٹر ہے, تو ہر بندے کا ایک اپنا پیشہ ہے. یہ تو انفرادیت ہے نا. ایک کامن انسان ہے, عام انسان ہے, اور ایک وہ ہے جس کے پاس کوئی ہنر ہے. تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو سو مچ. اینڈ بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے ملاقات کریں گے, اور یہ ویڈیو لنک پہ نہیں, ہم چاہتے ہیں آپ ہمارے شو میں آئیں, فیس ٹو فیس بات ہو, اور آپ ہمیں اور انسپائر کریں, موٹیویٹ کریں. تھینک یو سو مچ سر ونس اگین. دیٹس آل فرام آور سائڈ. ٹیک کیئر, گڈ بائے سر, اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ. ٹائم ہو گیا بریک کا, بیکاز اتنی اچھی اچھی باتیں ہوئی ہیں تو وی نیڈ ٹو ایبزارب, بیکاز ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں جو آپ کو اتنے شارٹ ٹائم میں اتنا زیادہ انسپائر کرتے ہیں. تو ملاقات کرتے ہیں ایک انسپریشن والے بریک کے بعد. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. بریک سے پہلے ہمارے پاس موجود تھے ویڈیو لنک پہ ہمارے گیسٹ سر شاہ نواز صاحب, جنہوں نے قرآن پاک کو
ریشم کے دھاگوں سے بنا ہے اینڈ دس از دا فرسٹ ٹائم ہیپنڈ ان دی ہسٹری آف دس ورلڈ. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں آپ کو تھوڑا سا الیبریٹ کر دیتا ہوں کہ یہ دیکھیں, یہ 2 ہاتھ ہیں, ٹھیک ہے, بیچ میں اسٹک ہے اینڈ اس پہ ریشم کے دھاگوں سے وہ بنا جا رہا ہے, بنائی کی جاتی, کوئی اسٹچنگ وچنگ نہیں چل رہی, کوئی وہ چیزیں فردر ایکسپلین کر چکے ہیں. اینڈ انہوں نے اپنے 2 ہاتھوں سے محنت 3 ملین روپیز. اینڈ انہوں نے ایک اور چیز محبت دیکھیں, جی ان کی محبت دیکھیں آپ کہ اللہ سے کہ انہوں نے اتنا پیسہ ماشاءاللہ اپنا اس کے اوپر لگایا, اور وہ کتنے بلیسڈ ہیں کہ ہم کیلیگرافی کو جب دیکھ رہے ہوتے ہیں, پینٹنگز کی میں بات کر رہی ہوں, تو اس میں جب بھی اس کو دیکھتی ہوں تو مجھے بہت اپیل کرتی ہیں. اکثر ہم سورہ رحمان کی کیلیگرافی دیکھتے ہیں, یا پھر ہم اللہ کے جو اللہ کے نام ہیں 99 نیمز, ان کو دیکھتے ہیں, تو میں دیکھ کے سوچ رہی ہوتی ہوں کتنی مشکل سے انہوں نے لکھا ہوگا. لیکن یہ جو آرٹ سر نے جو ہم سے اتنی ڈیٹیل میں گفتگو کیا ہے, یہ تو بالکل انبلیویبل. ایک اور چیز بتا دوں ان کے بارے میں کہ جیسے کہ ایک اچھے گھر میں رہتے تھے, ٹھیک ہے, انہوں نے وہ گھر بیچا, ٹھیک ہے, اور ایک چھوٹے گھر میں شفٹ ہو گئے, اور جو بڑے گھر سے بیچنے کے بعد, بڑے گھر کو بیچنے کے بعد جو پیسے بچے تھے انہوں نے اس کو انویسٹ کیا. اینڈ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کی راہ میں آپ خرچ کریں, بیکاز اٹس اے وے ٹو انسپائر پیپل ٹو کم ٹو اسلام, تو اللہ تعالیٰ 10 times 20 times 100 times 1000 times آپ کو واپس ریپے کرے گا. یہ سورہ بقرہ میں بھی مینشنڈ ہے کہ جتنا ہم اللہ کو دیتے ہیں, اللہ ہمیں اس سے زیادہ, کتنا پراپر اس میں مینشنڈ ہے کہ کتنے 700 گنا زیادہ. ایک اور مزے کی بات ہے کہ ہی از اے ریٹائرڈ پولیس آفیسر, تو ہمارے یہاں امیج کیسی بنی ہوئی ہے پولیس والوں کی, ایسے لوگ بھی دیٹ پروفز کہ سارے ایسے نہیں ہیں. جس کے دل میں اللہ کی اتنی محبت ہوگی وہ ڈیفینیٹلی کرپٹ نہیں ہو سکتا, وہ بالکل بھی ایسا نہیں ہو سکتا جس طرح باہر ہم لوگ انفارچونیٹلی ایک پرسپشن لے کے دیکھ رہے ہیں. اور انہوں نے سیکھا بھی, جو جیل کے قیدی ہیں ان سے سیکھا تھا, اور بولا واہ واہ میں ایسا کروں گا. اور محبت دیکھیں, اللہ سے اگر آپ کو محبت ہے تو آپ 1000 سجدے کریں تو وہ بھی ہم ریپے نہیں کر سکتے. the way he loves, the amount he loves, the quantity he loves us. تو یہ ہے کہ ایک چھوٹی کوشش ہے, آپ کسی مدد کر کے سکتے ہیں. آپ قرآن کو ایسے آپ ایک مکمل کمپلیٹ کر دیا آپ نے ریشم کے دھاگوں سے, اٹس اے بگ اچیومنٹ. دیکھیں میں تو یونس وہی بات ہے کہ میں ایک چیز شیئر کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ انسان سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کو یعنی کہ دل لگی ہو جاتی ہے, مطلب آگے چل کے آپ کو پرابلمز ٹوٹ بھی جاتے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی, مگر جب آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو دل نہیں ٹوٹتا, بلکہ آپ کو اتنا مضبوط بنا دیتے ہیں کہ آنے والے ٹائم کے لیے جو ہے وہ آپ فائٹ کر سکتے ہیں. نہیں, بٹ اس سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایک چھوٹا سا انپٹ ہے کہ ایکچولی یہ جو ویسے تو ویلیڈیشن کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور انکریڈیبل پیس آف آرٹ ہے جو انہوں نے کر دیا ہے, لیکن گینس میں آنا چاہیے کیونکہ یہ ایک بہت ہی یونیک چیز ہے. جو ہمارے پاکستان سے بہت ساری چیزیں ہیں جیسے عیدی کے ایمبولینسز وغیرہ, تو یہ بھی آنا چاہیے کیونکہ ہمیں ویسے سمپل سی بات ہے گورو کی ویلیڈیشن, وہ میں آئی سیڈ اٹ بیفور. ویسے ایک چیز ہے کہ ہمیں گورو کے اسٹیمپ کی ضرورت بھی نہیں ہے, لیکن ویسے یہ تو انہوں نے بھی کہا, لیکن ایک چیز اچھی ہو جائے گی نا, ہمارے اسلام سے ریلیٹڈ چیز بھی ہائی لائٹ ہوگی, جہاں پہ وہ لوگ ہمیں برا بھلا بولتے ہیں, ہماری چیز بھی ریکگنائز. I want to ask a question but after your input. جی ثنا, تھینک یو سو مچ. اچھا, میں یہ کہوں گی کہ آپ لوگوں نے بہت خوبصورت بات کہی سیریسلی, کہ دیکھیں آپ نے یہ کہا کہ ہمیں ویسے بھی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں کوئی اعزاز ملے. آپ کو اتنی بڑی چیز ہے زندگی کے اندر, میں کہوں گی اتنی بڑی چیز ہے, آپ کو خدا اعزاز دے گا ابھی نہیں, قیامت والے دن. تو جب آپ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ اللہ کی راہ پر چلتے ہیں, آپ یہ مت سوچیں کہ آپ کے ساتھ کتنے لوگ ہیں کتنے لوگ نہیں ہیں, یا آپ اکیلے اس راہ پر چل رہے ہیں. چاہے آپ اکیلے کیوں نہ ہو, بس حق پر ہیں آپ, تو حق پر رہیں. بالکل ثنا, یہ جو ثنا نے بات کی, ایک چھوٹی سی لائن اس پہ ایڈ کروں گی. یہ کام اتنا مشکل ہے جب ہم کوئی بھی اللہ سے ریلیٹڈ کوئی کام کرتے ہیں. میں جس طرح ان کا ایک فارم آف آرٹ ہے, اسی طرح کیونکہ ہم بینگ اے جرنلسٹ, ہم اس قرآن پاک کو جو ہے لوگوں تک پہنچا کے اس کو اسپریڈ کر سکتے ہیں. تو پچھلے 2 سال سے, ابھی 3را سال ہوگا, اس بار میں نے بالکل کچھ بھی نہیں کیا, لیکن 2 سال میں نے تھوڑا سا کام, جو انگلش ٹرانسلیشن جو تفسیر ہوتی ہے, تھوڑا کیا. لیکن میں بتاؤں گی کہ بہت کم, مطلب 2 سال میں صرف میں 3 ویڈیوز کر سکی. تو بہت مشکل کام ہے. جب اللہ سے کوئی چیز جڑی ہوتی ہے نا, وہ آسان نہیں ہوتی, کیونکہ آپ کو اس میں ڈر اور خوف ہوتا ہے کہ میں کہیں پہ کوئی کوتاہی نہ کر جاؤں, اور میں کچھ میرے ساتھ مجھ سے بھول چوک نہ ہو جائے, اور پرفیکشن کا خیال رکھنا ہوتا ہے. تو مطلب یہ بہت مشکل. دیکھیں, یہ تو محبت کے ہم دکھا رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں, لیکن اللہ کے انسانوں سے محبت کرنی چاہیے. میرا ایک سوال یہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ نیکی کر دریا میں ڈال, لیکن آج کے زمانے میں نیکی کر اور سوشل میڈیا پہ ڈال, تاکہ دوسری دنیا بھی, لوگ بھی انسپائر ہوں. تو آئی ووڈ کوئکلی آسک یو ون بائی ون کہ دیکھیں, اف یو کمفرٹیبل یو کین ٹیل, اف یو ناٹ اٹس اپ ٹو یو.
क्विकली एक स्टोरी छोटी सी प्रिसाइज, क्योंकि शो का टाइम भी एक लिमिटेड है एंड वी डोंट नीड टू लिमिट द क्रॉस. तो प्लीज अनम, क्विकली आई वांट टू हियर योर स्टोरी. I would like very short and very precisely, I would like to say कि अगर आपकी कोई kind and good deed किसी को inspire करती है कि आप भी उस चीज़ को follow करें, तो please ज़रूर उसे दिखाने के लिए करें, because Allah know the नीयत. intention आप भले दिखाने की नीयत से नहीं करें, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको देख के लोग इस चीज़ को follow कर सकते हैं, तो ज़रूर उसको दिखाएं, ताकि उसका फिर सदका आपको भी मिले और आपके पीछे एक लंबी कतार हो जो उस चीज़ को आगे follow up रखे. तो इसलिए आप दिखा सकते हैं. अल्लाह पाक दिलों के हाल जानते हैं, आप भले कुछ भी बोले, लेकिन अगर आपकी नीयत ही है कि मैं पिक्चर लेके अपने खानदान में थोड़ी सी वाहवाही या मशहूर हो जाऊंगा, तो प्लीज वो तो आपकी नीयत, आपकी जो नेकी है वो उसी वक्त जाया हो क्या जाएगी. बात है. स्टोरी तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, अनफॉर्चुनेटली वक्त हमारे पास कम है, लेकिन मैं भी अनम की तरफ सिर्फ ओपिनियन शेयर करना चाहूँगी. अगर आपकी नियत दूसरे को इंस्पायर करने की, एज एन इंस्पायर सिर्फ तारीफ हासिल करना नहीं कि शायद मैं ये काम कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो अगला भी करेगा और इससे जो है किसी इंसान को फ़ायदा होगा, तो फिर तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन अगर आपकी वैलिडेशन लेने के लिए नियत है और आप चाह रहे हैं कि दुनिया वाह वाह करे, तो फिर आपकी डीड ज़ाया हो गई, ना आपको अल्लाह की तरफ से उसका अजर मिलेगा और ना कोई फ़ायदा है. तो आपकी नियत जो है वो मैटर करती है. और दूसरी बात, अगर आपको लगता है कि कहीं पे आपकी वो पोस्ट से किसी की तजलील हो रही है, तो बिल्कुल ना डालें. मतलब किसी की शक्ल आ रही है या किसी की पूरे ख़ानदान का बायोडाटा बता रहे हैं, तो इस तरह की पोस्ट ना हो. पोस्ट ऐसी हो जहाँ पे प्राइवेसी भी मेंटेन हो, लेकिन आपका गुड डीड भी दुनिया को पता चले, ताकि लोग फॉलो करें. आजकल लोग जब बुराई फॉलो करते हैं तो अच्छाई क्यों नहीं कर सकते. क्या बात है. जी बिल्कुल ऐसा ही है. देखें, ईमान का जो पूरा दारोमदार है वो नियत पर है. अगर आपकी नियत साफ है तो आप करें, आप जो कर रहे हैं, क्योंकि इस दुनिया के अंदर जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, अफसोस के साथ ज़मीनी दुनिया में जो है वो उसको बहुत इज्जत दी जाती है, लेकिन अल्लाह के नज़दीक क़यामत के रोज़ जो है जिसके आमाल सबसे ज़्यादा अच्छे होंगे, अल्लाह उसी को इज्जत. क्या बात है. जी अर्शद. मैं सिर्फ एक लाइन में ही कहना चाहूंगी कि जिंदगी में जो कुछ भी करें सिर्फ कब्र की फिक्र करके करें. अदरवाइज आपकी जिंदगी में कोई भी काम, आप कुछ भी नेकी कर रहे होंगे ना, वो आपकी किसी काम नहीं आएगी. कोई भी काम कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ कब्र का ख्याल रखें कि आखिरत में आपको इससे बढ़ के चीज मिलेगी. और दूसरा ये भी है कि नेकी एक हाथ से करें, दूसरे हाथ से आपको पता चले. और आपकी एक लाइन नहीं थी, 6 लाइन थी. ठीक है, अब शो का टाइम खत्म हो गया. बस मैं ये बता दूं, किसी ने स्टोरी शेयर नहीं की, बट आई शेयर अ स्टोरी विद यू कि आई वाज जस्ट ड्राइविंग द अदर डे, तो सामने एक बाबा थे और बहुत स्लो चल रहे थे, पत्ते थे उनके पास, एंड वो जा रहे थे और जाके बैठे, मांग नहीं रहे थे किसी से. तो पता नहीं क्यों समथिंग हैपेंड इन मी. आई केम आउट ऑफ माई कार और मैं जितने मेरे पास थे उस टाइम कैश मैंने उनके हाथ में दे दिया, जस्ट टू इंस्पायर पीपल. क्योंकि आप अपनी ऑब्जर्वेशन स्ट्रॉन्ग करेंगे तो आपके दिल में खुद पता चल जाएगा कि ये बंदा हकदार है, और उस बंदे को अल्लाह ताला बता देता है कि मैं एक फरिश्ता भेज रहा हूँ, मैं अपना बंदा भेज रहा हूँ, मैं एक वसीला भेज रहा हूँ तेरी हेल्प करने के लिए. तो ऑलवेज बी ओपन, ऑब्जर्व एंड हेल्प द पीपल हु कांट शाउट फॉर हेल्प. दैट्स ऑल फ्रॉम आवर साइड. थैंक यू वंस अगेन. टेक केयर. गुड बाय. अल्लाह हाफ़िज़. टेक केयर पीप्स.